द अज़हरी नेटवर्क को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें। मुअज़्ज़ज़ उलमाए किराम, हाज़िरीन बज़्म, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाहिल क़विय्यिर रहमान, वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल यम्न वल अमान, व अला आलिहि व सहबिहिल्लज़ीना हुम कमलतुल ईमान, व अला मन तबिअहुम बि इहसान, खुसूसन अला इमामिनल आज़म अबी हनीफतन नुअमान, व अला गौसिनल आज़म खज़ाइनिल इरफ़ान, व अला मुअजिज़तिर रसूल अल इमाम अहमद रिज़ा खान अलैहिर रहमतु वर रिज़वान। अम्मा बाद, क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मा कानल्लाहु लियज़रल मुअ्मिनीना अला मा अंतुम अलैहि हत्ता यमीज़ल खबीस मिनत तय्यिब। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यकूनु फ़ी आखिरिज़ ज़मानी दज्जालूना कज़्ज़ाबून यअतूनकुम मिनल अहादीस बिमा लम तस्मऊ अंतुम वला आबाउकुम फ़इय्याकुम व इय्याहुम ला युज़िल्लूनकुम वला यफ्तिनूनकुम औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। स्टेज पे हाजिर निहायत वाजिबुल एहतराम शख्सियात और मेरे तमाम सुन्नी, जन्नती, हनफी, बरेलवी भाइयों, आइए हम और आप अक़ीदत व मोहब्बत का दामन थाम कर नबी रहमत, शफ़ीए उम्मत जनाब अहमद मुजतबा मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हदिये दुरूद व सलाम पेश करें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला। तो आज की जो गुफ्तगू मैं कर रहा हूँ, अभी मैंने जो क़यामगाह पर मैं बैठा हुआ था वहाँ मैंने सुना, बहुत साफ सुनाई दे रही है ऑनलाइन। तो अहले हुदैस भी जिगर थाम कर बैठे हैं, दयाबना भी जिगर थाम के बैठे हैं, रवाफिज भी कलेजा थाम कर बैठे हैं, मैलाई हजरात भी इस इंतज़ार में है कि कुछ तबर्रुक हमको भी मिलेगा। तो मुझे मजमे के कम होने का कोई गम नहीं है, चूँकि ये जितना कम मजमा है लेकिन मिल कर बैठा हुआ है, पूरी तवज्जो से सुन रहा है और भरपूर दाद दे रहा है। भले हमारे नकीब साहब थोड़े इधर उधर हो रहे थे, चिल्ला इधर फेंक रहे थे, चुल्ला उधर फेंक रहे थे, तो फिर भी माशाअल्लाह आपने दाद दी, बहुत खूब। तो आज मैं चाहूँगा कि मैं कुछ ऐसी गुफ्तगू करूँ, चूँकि अब इसके बाद आज जो तकरीर है, फिर रमज़ान करीम का मुक़द्दस महीना करीब है, आपको भी इबादत में भरपूर ध्यान देना है। और उलमा तो अल्हम्दुलिल्लाह आपसे ज़्यादा मसरूफ़ होते, हमको तो तरावी भी पढ़ाना होता है। मैं कई रोज़ से इस माह में मुसलसल तकरीरें कर रहा हूँ, कर्नाटक के मुख्तलिफ़ अज़ला में, मुख्तलिफ़ क़रियों में, और अभी मैं महाराष्ट्र, MP वग़ैरह के दौरे से आज ही सुबह बॉम्बे आ रहा हूँ। और आज मुझे यूँ तो आराम करना था, लेकिन ये आखिरी प्रोग्राम है, मोहब्बतें हैं जमात रज़ाए मुस्तफ़ा के अराकीन की, जो अल्हम्दुलिल्लाह इस आजिज़ से मुर्शिद करीम हुज़ूर ताजुश शरिया रज़ी अल्लाह तबारक व तआला अन की निस्बत की वजह से मोहब्बत करते हैं। तो बहरहाल इनकी दावत थी, मैं हाजिर आया। तो मैं चाहूँगा कि आज मैं ऐसी गुफ्तगू करूँ
کہ جو دماغ کے دریچوں کو کھولیں اور جو لوگ دونوں طرف میں کنفیوژن ہے ادھر جائیں کہ ادھر جائیں، اللہ کرے کہ وہ پوری طرح ادھر ہی آ جائیں۔ میں نے قرآن مجید برہان رشید کی آیت کریمہ پڑھی، ما کان اللہ لیذر المؤمنین علی ما انتم علیہ حتی یمیز الخبیث من الطیب۔ اللہ تعالیٰ اے مسلمانوں تمہیں اس حال میں نہیں چھوڑے گا کہ گندے اور اچھے ملے ہوئے رہے، جب تک جدا نہ کر دے گندے کو ستھرے سے۔ یعنی اللہ تعالیٰ کی سنت مبارکہ یہ ہے کہ یہ جو ملی جلی سرکار ہے، ڈبل ڈھولکی کی سرکار ہے، یا سپورٹ والی سرکار ہے، یا دونوں ہاتھ میں لڈو رکھنے کا مزاج ہے، یا منہ دیکھ کے مجرا کرنے والا ماحول ہے، یہ سب دین میں نہیں چلے گا۔ رہنا ہے تو یک در گیر محکم گیر، ایک در پکڑو مضبوطی کے ساتھ پکڑو، یہ والا مزاج بنا لو۔ تو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ گندے گندے رہیں، اچھے اچھے رہیں، یعنی دونوں کے اندر ڈیوائیڈ ہونا چاہیے، دونوں کے اندر ملاپ نہیں ہونا چاہیے، دونوں ایک ساتھ مل کر کام کاج نہ کریں۔ اور یہی ماحول بروز قیامت بھی ہوگا، وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ، اے گنہگارو آج کے دن الگ ہو جاؤ۔ یعنی اچھوں سے تمہارا کوئی تعلق نہیں ہے، کوئی لینا دینا نہیں ہے، دنیا میں بھی الگ رہو، آخرت میں بھی الگ رہو۔ اب اس کے بعد میں نے ایک حدیث پاک صحیح مسلم شریف کی پڑھی ہے۔ آپ تو ماشاءاللہ پڑھے لکھے لوگ ہیں، علماء کے رابطے میں رہتے ہیں، اور اب کیا کہنے، لوگ اگر علماء کے رابطے میں نہ بھی ہوں تو موبائل کے رابطے میں اتنے زیادہ ہوتے ہیں کہ موبائل ہی سے وہ علامہ فہامہ اور پتہ نہیں کیا کیا بن جاتے ہیں۔ اور آج کل تو ماشاءاللہ موبائل سے مسئلہ سیکھ سیکھ کر علماء کو بتایا جاتا ہے۔ تو بہرحال آپ لوگ پڑھے لکھے لوگ ہیں اور اسمارٹ لوگ ہیں، تبھی تو آپ لوگ اسمارٹ فون یوز کرتے ہیں، اگر ایڈیٹ ہوتے تو وہی کی پیڈ والا یوز کرتے آپ لوگ۔ تو ماشاءاللہ آپ لوگ بہت زیادہ اسمارٹ ہیں، تو میں جو بات کر رہا ہوں اس کو بغور سماعت بھی کریں گے اور سمجھیں گے بھی میں کیا عرض کرنا چاہ رہا ہوں۔ اگر اس محفل میں کوئی اس طرح کا بندہ بیٹھا ہو جو دونوں طرف جانے کا جس کا مزاج ہو، اہل حدیث میں بھی اور اہل السنہ میں بھی، یا دیوبندیوں میں بھی اور اہل السنہ میں بھی آنے جانے کا مزاج ہو، تو میں کہوں گا کہ آج کی نشست میں وہ ٹھنڈے دماغ سے میری بات پر غور کرے اور یہ جو دو رنگی والا مزاج ہے وہ چھوڑ کر یک در گیر محکم گیر والا مزاج بنا لے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، میں نے جو حدیث پاک پڑھی ہے، قرآن کریم کے بعد اہل سنت میں 6 صحیح کتابیں جس کو بالاجماع یعنی امت کے اجماع سے 6 صحیح کتابیں قرار دی گئی ہیں، جن میں نمبر 1 پہ بخاری شریف ہے، سیکنڈ نمبر پہ صحیح مسلم ہے، ان دونوں کو ملا کر صحیحین کہا جاتا ہے۔ تو مسلم شریف کے مقدمے میں ایک حدیث ہے، ہم اس حدیث کو دیکھیں گے، اور آج کے دور میں جو اس قسم کے لوگ پیدا ہوئے ہیں جو بڑے بڑے اماموں پر، محدثین پر، اولیاء پر ہاتھ صاف کر کے اپنی نابالغ تحقیق کو ان کی تحقیق پر فوقیت دیتے ہیں کہ میری تحقیق یہ ہے، میری رائے یہ ہے، میرا خیال ایسا ہے، میں نے ایسا پڑھا ہے، میرا مطالعہ ایسا ہے۔ بیٹے ابھی تم کچھ نہیں ہو، تمہارا انڈا پھوٹا بھی نہیں، تم باہر آئے بھی نہیں، تم نے ابھی ڈربا دیکھا نہیں، تم نے ابھی 10x10 کا کمرہ دیکھا نہیں، یہ بڑا آسمان اور زمین کا بچھونا دیکھا نہیں، تم جتنے ہو اتنے میں ہی رہو۔ وہ کنویں کے مینڈک کو ٹر ٹر کرنے کی عادت ہوتی ہے، اس کو لگتا ہے کہ ساری کائنات یہی کنواں ہے، وہ بیچارہ جب کنویں سے باہر نکلے گا تب اس کو پتہ چلے گا دنیا کتنی بڑی ہے۔ یہ لونڈے لفاڑے جو کالج کے اندر پڑھنے والے ہیں، تھوڑی سی اردو پڑھنا کیا آ گئی، اب تو اردو بھی پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، بہت سارا لٹریچر رومن کے اندر، انگلش کے اندر ہے، وہیں سے پڑھ کر وہ بیچارے تحقیق کر رہے ہیں گھروں میں بیٹھ کر، اور تحقیق بھی ایسی کر رہے ہیں کہ بڑے بڑے اماموں پر کہ جن کے تقوی پر، طہارت پر، خلوص و للہیت پر، عبادت پر، جن کے زہد و تقوی پر امت جو ہے ناز کرتی تھی، ایسے ایسے لوگوں پر ہاتھ صاف کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ آپ تعجب کریں گے کہ یہ جو ماحول ہم لوگ دیکھ رہے ہیں آج، اس کو غیب داں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو بہت پہلے بتا دیا تھا۔ جو آج ہم دیکھ رہے ہیں یہ سارا ماحول، یہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے صحابہ کو بہت پہلے بتا دیا تھا۔ چنانچہ صحیح مسلم کے مقدمے میں ایک حدیث ہے، اور آپ انٹرنیٹ پہ بھی اسے سرچ کر سکتے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ راوی ہے کہ میں نے اللہ کے نبی سے سنا،
میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں یکون فی آخری زمان، جب زمانہ قیامت کے قریب کا ہوگا، آخری زمانہ ہوگا، دجالون کذابون، جھوٹ بولنے والوں اور فریب دینے والوں کی ایک جماعت پیدا ہوگی، جھوٹ بولنے والوں اور فریب دینے والوں کی ایک جماعت پیدا ہوگی۔ نبی نے ان کے لیے کیا لفظ استعمال کیا؟ دجالون، دجل کرنے والے۔ اب عربی میں دجل کس کو کہتے ہیں؟ یہ علماء بیٹھے ہوئے ان کو پوچھئے کہ کوئی شخص اگر دودھ میں پانی ملائے اور پانی کو دودھ کے بھاؤ میں بیچے تو وہ فراڈیا ہے کہ نہیں؟ وہ دھوکہ دے رہا ہے کہ نہیں دے رہا ہے؟ تو یہ جو دجل کر رہا ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں ٹھیک اسی طریقے سے میری حدیثوں میں اپنی بات ملا کر، حدیث تو میری ہوں گی، بات اپنی ملا کر، اپنی خواہش نفسانی کو ملا کر امت کے سامنے پیش کریں گے۔ دجالون کذابون، جھوٹ بولنے والوں اور فریب دینے والوں کی ایک جماعت پیدا ہوگی۔ وہ جماعت کیا کریں گی؟ اللہ کے نبی فرماتے ہیں یأتونکم من الاحادیث، وہ تمہارے سامنے حدیثیں لے کر آئیں گے، وہ تمہارے سامنے حدیثیں لے کر آئیں گے کہ دیکھو یہ اللہ کے رسول کی حدیث ہے۔ آج ہم بالکل ایسا ہی ماحول دیکھ رہے ہیں کہ ایک بچہ جو ابھی دین کے طرف جڑ رہا ہے، مسجد میں جا کر نماز پڑھتا ہے، چند شریر لونڈے جو جوے خانے میں، شراب کے اڈے پر یا کہیں جا کر لوگوں کو نماز کی دعوت تو نہیں دیں گے، البتہ جو نماز سے جڑ رہا ہے نوجوان بچہ، اس کے دل میں وسوسہ پیدا کریں گے تیری نماز ٹھیک نہیں ہے۔ یہ بیان میں یہاں اس لیے بھی کر رہا ہوں کہ غیر مقلدیت کا، اہل حدیثیت کا فتنہ نالا سپارہ میں تیزی سے پھیل رہا ہے، اور یہ سمجھتے ہیں کہ بریلوی جماعت کی طرف سے ہمارے منہ لگنے والا کوئی نہیں ہے۔ بریلوی زیادہ سے زیادہ دیوبندیوں کی ٹھکائی کرے گا، رافضیوں کی ٹھکائی کرے گا، مولائیوں کی ٹھکائی کرے گا، ہمارے منہ نہیں لگے گا۔ بیٹا تاج الشریعہ نے اپنا ایک خلیفہ تمہارے لیے ایسا چھوڑا ہے جو تمہاری پوری جماعت کو قاعدے سے واشنگ مشین کے اندر دھو ڈالیں گا۔ بے شک، اور وہ ویسا نہیں ہے، وہ ہے تاج الشریعہ نے شیر پالا، کلیم حنفی ممبئی والا، صوفی کلیم مت ملا اس میں۔ اسی بہانے نعرہ بھی تو بتا دیا تم کو۔ اے بھائی بیٹھ جا، پانی دے۔ بیٹا گلا جب آپ کا صاف ہو جائے تو آپ خوب نعرے لگانا، رمضان کے بعد میری تقریروں میں آ کے آپ ہی نعرے لگانا۔ اب میں عرض یہ کر رہا تھا کہ اہل حدیث یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے پاس چونکہ حدیث کا خزانہ ہے، ہم لوگ بہت زیادہ حدیث والے ہیں۔ بریلویوں کے پاس کیا ہے؟ قصے ہیں، کہانیاں ہیں، بزرگوں کے واقعات ہیں، اس کے سوا کیا ہے؟ فقہ کی کتابیں ہیں۔ بیٹا ابھی آپ جو یہ دعویٰ کر رہے ہو بڑے بڑے عامل بالحدیث ہونے کا، حدیث پہ عمل کرنے والا ہونے کا، تمہیں حدیث بھی جو ملی ہے وہ بھیک میں ملی ہے، خیرات میں ملی ہے۔ تم نے اور تمہارے پرکھوں نے علم بھی جو سیکھا ہے وہ حنفی علماء سے سیکھا ہے، اور ہم نے تمہیں علم بھی اتنا ہی دیا ہے جتنا زکوٰۃ میں 100 میں 2.5 روپیہ دیا جاتا ہے، اتنا تو تم کو بھیک میں ہم نے حدیث دی ہے، اور ہمیں سے سیکھی ادائیں ہمیں پہ وار کیا۔ ہندوستان کے اندر جب اسلام آیا، میں اللہ کی عزت و جلال کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں، یہ آفتاب میرا بچہ کھڑا ہے، اس سے پوچھو ناگپور میں ایک رافضی پیر ہے جس نے دھاندلی مچائی ہوئی ہے، لاؤ میرے سامنے، لاؤ میرے سامنے۔ کل کا میں نے ٹکٹ بک کر لیا کہ مجھے ناگپور جانا ہے، پیر صاحب چاروں شانے چت ہو گئے، سب کے سامنے بیٹھوں گا، کلیم حنفی کے سامنے نہیں بیٹھوں گا۔ ابھی کال ریکارڈنگ ڈالنے والا ہوں میں انٹرنیٹ پر، کال ریکارڈنگ نیٹ پر ڈالنے والا ہوں۔ بیٹے یہ مناظرہ ہے، سمجھے، یہاں پر کھٹیا کھڑی ہو جاتی ہے، اور خاص طور سے جب مقابل کلیم حنفی ہو تو 5 گھنٹے نہیں لگتے ہیں، 10 منٹ میں ہی معاملہ صاف کر دیتا ہوں میں۔ واہ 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 واہ، زندہ باد زندہ باد، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مناظر اہل سنت، خلیفہ حضور تاج الشریعہ۔ عزیزان ملت اسلامیہ، میں عرض یہ کر رہا تھا
کہ ہندوستان میں جب اسلام آیا، آپ پوری تاریخ اٹھا کر دیکھیں تو مقلدین کے ذریعے اسلام آیا. اولیاء کاملین وہ سب کے سب کسی نہ کسی مذہب کی پیروی کرنے والے تھے، اور اکثریت مذہب حنفی کے مقلدین کی تھی. ہندوستان میں جو 750 سال مسلمانوں کی بادشاہت رہی ہے، وہ سارے بادشاہان بھی کسی نہ کسی مذہب کی اور خاص طور سے مذہب حنفی کے پیروکار تھے. ہندوستان میں اسلام لانے والے حنفی، بادشاہت لانے والے حنفی، قرآن کا علم لانے والے حنفی، حدیث کا علم لانے والے حنفی. اور جو پیدا انگریز کے دور میں ہوا، مخمل میں ٹاٹ کا پیوند یہ جوڑ جاڑ کے اپنا رشتہ رسول اللہ کے زمانے سے جوڑ رہا ہے. ابے انگریز کی حرامی اولادو، تمہارے وجود کے اوپر ہی میں بات کر لیتا ہوں. تمہارے عالم کی کتاب ہے، تمہارے ہی عالم کی کتاب ہے، میں نے اپنے واٹس ایپ چینل کے اندر ڈال بھی رکھا ہے. ذرا قاعدے سے دیکھو کہ تمہارے عالم نے تمہاری تاریخ پیدائش یہ بتائی ہے. 3 دسمبر 1884 کو ملکہ وکٹوریہ سے بھیک میں نام مانگا گیا کہ لوگ ہمیں وہابی، باغی، فسادی کہتے ہیں، کوئی اچھا سا ہمارے لیے اچھا سا نام اہل حدیث چوز کریں. تو ملکہ وکٹوریہ نے اس دن مہر لگا کے انہیں اہل حدیث نام دیا. تعجب کی بات ہے، جن کو پیدا ہو کر 141 سال ہو رہے ہیں وہ حنفیوں پر بھونک رہے ہیں، اماموں پر بھونک رہے ہیں. اور آپ کو ایک اور بات سے تعجب ہوگا کہ 3 دسمبر کو ورلڈ ہینڈی کیپ ڈے ہے، ہاتھ پیر سے معذور لوگوں سے ہمدردی جتانے کا دن. عجیب بات ہے، اسی دن دماغ سے پینڈل لوگوں کو اہل حدیث نام دیا گیا. جی اسی دن دماغ سے پینڈل لوگوں کو اہل حدیث نام دیا گیا. پیدا 141 سال پہلے ہوا، لیکن بقراتی تو دیکھو آفس کے اندر بہترین کتابیں سجا کے رکھا ہے، پینٹ شرٹ میں بیٹھا ہے اور پڑھے لکھے کو ٹارگیٹ کرتے ہیں. بہت مائنڈ ریڈر ہوتے ہیں، ان کو معلوم ہے کس کو ٹارگیٹ کرنا ہے. وکیل کو ٹارگیٹ کیا تو سارے کلائنٹ آ جائیں گے، ڈاکٹر کو ٹارگیٹ کیا سارے پیشنٹ ہمارے ہو جائیں گے. وہ ٹچے لوگوں کو، لچے لوگوں کو، رکشہ والوں کو ٹارگیٹ نہیں کرتے، دکھتی رگ پہ ہاتھ رکھتے ہیں کس کو لینا ہے. پڑھے لکھے لوگوں کو قریب کریں گے. اپنی باتیں گھر پہ کرو بیٹا. بتاؤ، سبحان اللہ بولنے کی بات ہے، معاذ اللہ بولنے کا مقام. میں تقریر کر رہا ہوں، وہاں آپس میں ہی مناظرہ کر رہے ہیں. اب یہ اتنے ہوشیار ہیں، آفس لگا کر بیٹھ جائیں گے. نالا سپارہ میں بھی 10-15 سال پہلے نہیں تھے، لیکن اب تیزی سے بڑھ رہے ہیں. بہت افسوس کا مقام ہے. اہل حدیث غیر مقلدین کو بڑھنے سے روکنا ہوگا، ہماری نوجوان نسلوں کو ان کے پاس جانے سے روکنا ہوگا. یہ جتنے ذمہ داران بیٹھے الحمدللہ یہ بہت محنت کرتے ہیں، ڈاکٹر امتیاز وغیرہ، حافظ صدام، مولانا نذیر وغیرہ، ان کی محنتوں کو سلام، لیکن تھوڑا اور زیادہ محنت کیجئے اور غیر مقلدین کو کھدیڑیے. اور جب بھی مناظرے کا ماحول بن جائے، زیادہ دور نہیں رہتا ہوں، میری خود کی کار ہے، الحمدللہ بیٹھ کر 1 گھنٹے کے اندر آ جاؤں گا. سبحان اللہ، سبحان اللہ. 1 گھنٹے میں آ جاؤں گا انشاءاللہ. بتاؤ، 3 دسمبر 1884 کو ملکہ وکٹوریہ نے جن کو بھیک میں نام دیا اہل حدیث. ابھی کسی شخص کا نام فاضل ہو تو اس کا مطلب کیا وہ عالم ہے؟ فقط اس کا نام فاضل ہے، غریب کا وہ عالم نہیں ہے. کسی کا نام منصف ہو تو اس کا مطلب کیا وہ جج ہے. نام رکھ لینے سے حقیقت تھوڑی بدلتی ہے، نام رکھنے سے حقیقت نہیں بدلتی ہے. بے شک. گلاب جامن آپ کھاتے ہیں، اس کے اندر گلاب ہوتا ہے کہ جامن ہوتا ہے؟ گلاب ایک پھول ہے، جامن ایک پھل ہے، دونوں میں سے کچھ نہیں ہوتا. اس غریب کا نام صرف گلاب جامن ہے. ایسے ان کا نام صرف اہل حدیث ہے، نہ یہ اہل ہیں نہ ان کے پاس حدیث ہے. بے شک، بے شک، حق ہے، بے شک. واہ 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 واہ. ابھی رمضان قریب آ رہا ہے، 2 دن بعد میرا سنی مسلمان ٹیپ ٹاپ میں بہترین کپڑے پہن کے عطر مل کے مسجد میں جائیں گا. 1000 روپے کی چپل پہن کے 20 رکعت پڑھ کے پسینہ پسینہ ہو کے جب دیکھیں گا کہ 1000 کے چپل کی جگہ باتھ روم کی چپل رکھی ہے مسجد کی، یہ چرایا کس نے؟ یہ 8 رکعت والے نے چرایا. ہر چیز میں شارٹ، ہر چیز میں آسانی، ہر چیز میں ڈسکاؤنٹ، حدیث کے نام پہ ڈسکاؤنٹ. لوگوں کا نفس موٹا ہے، خبیث ہے، لوگوں کو بھی ڈسکاؤنٹ چاہیے. وہ کھجلی کا مریض دیکھا ہے، کھجاتے ٹائم کتنا مزہ آتا، کھر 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 کھجاتا انہیں. سامنے کون کھڑا ہے؟ ایس پی، ڈی ایس پی، آئی جی، ڈی آئی جی، نیتا سیتا کوچ نہیں، اپنی مستی میں کھجاتے ہی رہتا ہے. اس کو ایسے لگتا ہے جیسے بیٹی کی بارات آ رہی ہے، اور بعد میں خون نکلتا ہے تو پھر بارات واپس جا رہی ہے. آج بڑا مزہ آ رہا ہے، ڈسکاؤنٹ مل رہا ہے تو
बिना आवाज के निकल गया, वजू नहीं टूटता, 3 तलाक देकर भी बीवी रख सकते हो, मस्जिद में दिल न लगे तो औरतों को भी ला सकते हो। कहां 20 रकात पढ़ने की जहमत, 8 रकात में आपकी सुन्नत अदा हो रही है, लोगों को अच्छा लग रहा है, लेकिन खुदा की कसम ये अमल बिल हदीस नहीं है, ये अपने खबीस नफ्स पर अमल करना है। तरावी 8 रकात है ही नहीं। मैं तरावी पे मजमून भी लिख रहा हूं और गैर मुकल्लिदीन को चैलेंज भी करता हूं कि मेरे घर कसरे अबू हनीफा में जब भी तुम्हारी तबीयत इतराए मुनाजरे के लिए आ जाना, अल्लाह के इज्जत और जलाल की कसम खाकर कहता हूं, अगर कोई गैर मुकल्लिद तरावी के साथ 8 दिखा दे या 8 के साथ तरावी दिखा दे, उसके वजन के बराबर मैं उसको सोना देने को तैयार हूं। बेशक, जिंदाबाद जिंदाबाद। वाह, वाह, वाह। ये बुकराती उससे करना बेटा जो तुम्हारी हकीकत जानता ना हो। ऑफिस खोलकर बेहतरीन किताबें रखेंगे, पढ़े लिखे लोग होते, इंजीनियर, डॉक्टर्स, ये वो, तो ये अपने दुनियावी फील्ड के माहिर है, दीन में इनका क्या लेना देना। बेशक। अब मैं आपसे पूछता हूं, बहुत अच्छी अंग्रेजी आती है मौलाना नजीर को, बहुत ज्यादा बेहतरीन फर्राटेदार इंग्लिश बोलते हैं। अब अगर कल को ये काला कोट पहनकर जज के सामने मुकदमात लड़ने के लिए खड़े हों और कोई बेवकूफ कहे इनको इंग्लिश बहुत अच्छी आती है, तो इंग्लिश अच्छी आने से लॉ का क्या लेना देना है, कानून का क्या लेना देना है। जो उस फन का माहिर है उसी में वो बात करेगा। अजीब बात है, जो इमारत साजी का माहिर है उससे आप इमारत बनवाएंगे, जो प्लम्बर है उसी से आप नल का काम करवाएंगे, जो सुनार है उसी से जेवर बनाएंगे, चप्पल आप मोची से सिलवाएंगे, तो फिर आप दीन अरे गैरे नत्थू खैरे से क्यों लेते हो? बहुत खूब। बेशक। क्या दीन का कोई एक्सपर्ट नहीं है, दीन का कोई माहिर नहीं है? जैसे हर फन के माहिरीन होते हैं वैसे ही दीन के माहिरीन भी है। अल्लाह दीन भेजने वाला, रसूल दीन लाने वाले, सहाबा दीन फैलाने वाले, सहाबा की जिंदगियां जिहाद में गुजरी हैं, उनको किताब लिखने का मौका नहीं मिला। अल्लाह दीन देने वाला, नबी दीन लाने वाले, सहाबा दीन फैलाने वाले, और इस उम्मत के पहले शख्स इमाम आजम अबू हनीफा दीन के लिखवाने वाले हैं, जिन्होंने 12,93,000 मसाइल को हदीसों कुरान से जमा करके रख दिया। आज हम उस पर अमल कर रहे हैं, उनके बताए हुए उसूलों के मुताबिक नए नए मसलों को हल कर रहे हैं। लेकिन गूगल का ये मुकल्लिद, ये मलिका विक्टोरिया का नापाक दूध पीकर पलने बढ़ने वाला नाम निहाद अहले हदीस कहता है मजहब हनफी में ये गलत है, मजहब हनफी में वो गलत है, और खास तौर से नौजवानों को टारगेट करेंगे। और नौजवानों का भी नफ्स मोटा है, उनको आलिम के पास आना नहीं है, पूछना नहीं है, बैठना नहीं है, सही क्या है गलत क्या है। बहुत पहले मैं फारिग होकर नया नया कुरला में नमाज पढ़ रहा था, हल्की हल्की दाढ़ी आई थी, 2-4 अहले हदीस लौंडे मेरे पास आए, वो जानते नहीं थे मैं कौन सी बला हूं। आए, अब मेरी नमाज हो गई, बोले माशाअल्लाह, वाह वाह, सुभान अल्लाह, क्या बात है। तो मैंने कहा ऐसा कौन सा अनोखा काम कर दिया मैंने जो आप इतनी दाद दे रहे हैं? बोले नहीं नहीं नहीं, माशाअल्लाह आप कितने खूबसूरत हैं। मैंने कहा अच्छा, इस पर आप अल्लाह की हम्दो सना बयान कर रहे हैं, तब तो ठीक है। बोले बात दरअसल ये नहीं है आपको नमाज पढ़ता देखकर। मैंने कहा बुरा लगा? बोले नहीं, बहुत अच्छा लगा, लेकिन ऐ काश आपकी नमाज नबवी नमाज हो जाए, मुहम्मदी नमाज हो जाए, मदनी नमाज हो जाए, मदीने वाली नमाज हो जाए। तो मैंने कहा ये कौन सी थी? बोले ये कूफा वाली थी, आपको मदीने वाली पढ़नी चाहिए। तो मैंने कहा ना मैं कूफा का हूं, ना मैं मदीने का हूं, मैं कुरला का हूं, तो एक काम करो मुझे कुरला की नमाज सिखा दो। आला हजरत ने बहुत खूब फरमाया, सूना जंगल रात अंधेरी छाई बदली काली है, सोने वालों जागते रहियो चोरों की रखवाली। बेशक, चोरों की रखवाली। अब नौजवानों को कैसे अटैक करेंगे मालूम है? माशाअल्लाह आप नमाज पढ़ रहे हैं, बताइए आपने दाढ़ी भी रखी, कितनी अच्छी बात है, लेकिन ऐ काश आपकी नमाज नबी के नमाज के मुताबिक हो। आइए ना हमारे ऑफिस में चलिए ना, अब जिसको घर में पूछते नहीं, मोहल्ले में पूछते नहीं, दोस्त यार में जिसकी इज्जत नहीं, अब उसके सर पे से हाथ फेरेंगे, पेट में मुंडी डालेंगे, अब उसको ऑफिस में ला के अपनी मसनद पे बिठा के खुद नीचे बैठेंगे। शहद दिखाएं, जहर पिलाएं, कातिल डाइन, शोहर कुश, इस मुर्दार पे क्या ललचाना, दुनिया देखी बाली। बेशक बेशक। रिक्शा ड्राइवरों पे अटैक नहीं करते, घबराओ मत, पढ़े लिखे लोगों पे अटैक करते। उसके बाद मसनद पे बिठाएंगे, बोलेंगे मेरे भाई आपने यहां हाथ बांधा था। हालांकि हदीस में माशाअल्लाह उर्दू में भी आप मखारिज की रियायत करते हैं, गदहुल लजी साहब।
फरमाते हैं, हाँ ये फरमाते ही हैं, ये हदीस में आता है यहां हाथ बांधना चाहिए। ये देखो भाई बुखारी उठाओ, ये देखिए बुखारी फौका सदरिही, यहां हाथ बांधना चाहिए। अब ये बेचारा पकौड़ी तलने वाला, रिक्शा चलाने वाला, कपड़े की दुकान पे काम करने वाला, लैब में डायग्नोस्टिक सेंटर में काम करने वाला, इसको हदीस कुरान की हवा कब लगी? अब इसके सामने जब बुखारी खोल दिया तो इसका भी सीना चौड़ा हो गया। मौलाना को तो 8 साल पढ़ने के बाद बुखारी देखने मिली, मुझे तो फर्स्ट डे ही बुखारी देखने मिली माशाअल्लाह। अब फर्स्ट डे बुखारी देखने मिली, वो भी हदीस में दिख रहा है कि अल्लाह के रसूल यहां हाथ बांधते थे, पैर इतने फैलाते थे कि कुर्बानी का दुम्बा बीच में से निकल जाए। अब वो कहेगा भाई दरअसल बात ऐसी है कि हम लोग हनफी हैं, इसलिए मैं ऐसी नमाज पढ़ रहा था। आप हनफी हैं, मोहम्मदी नहीं। आप हनफी हैं, मोहम्मदी नहीं। देखो कितने बदमाश है कि हनफी को मोहम्मदी से लड़ाते हैं। अबे जाहिलो, हनफी छोटी निस्बत है, मोहम्मदी बड़ी निस्बत है। जो हनफी है वो यकीनन मोहम्मदी है। बेशक बेशक। अब कोई बोले आप महाराष्ट्रियन हो, इंडियन नहीं, नहीं समझे? आप महाराष्ट्रियन हो, इंडियन नहीं। अबे बेवकूफ, जो महाराष्ट्रियन होगा वो लाजिमन इंडियन होगा। बेशक। कोई पाकिस्तानी महाराष्ट्रियन हो सकता है कि बांग्लादेशी महाराष्ट्रियन हो सकता है। बहुत बदमाश है। फिर कहेंगे आपने अबू हनीफा का कलमा पढ़ा है कि रसूलुल्लाह का कलमा पढ़ा है? देखिए हदीस में तो यहां हाथ बांधना है, हदीस में तो रफा यदैन का हुक्म है। एक जहलम में इंजीनियर साहब बैठे हुए हैं। अजीब बात है, पहले फितने ऑफलाइन आते थे, बुक्स के जरिए, किताबों के जरिए, चलत फिरत के जरिए आते थे। अब तो ऑनलाइन फितने लॉन्च हो रहे हैं, ऑनलाइन। और इसीलिए हम कहते हैं आप गैजेट्स का इस्तेमाल करें लेकिन ओवर इस्तेमाल ना करें। बेशक। आपके दीन को खतरा है। हमारे बाप का क्या जा रहा, तुम्हारा ईमान चला जाएगा। लेकिन मैं क्यों चाहूंगा कि मेरा कोई सुन्नी भाई जहन्नम में जाए? क्यों कोई मेरा सुन्नी भाई जहन्नम में जाए? हरगिज ना जाए, ये हमारी कोशिश होनी चाहिए। पाकिस्तान के अंदर बैठा हुआ जहलम एकेडमी के अंदर 10 बाई 10 के कमरे में मिर्जा इंजीनियर सामने किताबें सजी है, लेकिन वो किताबें उठाकर अरबी इबारत पढ़ेगा नहीं, मुंह से इंटरनेशनल नंबर, डोमेस्टिक नंबर, लोकल नंबर, हदीस नंबर, ये नंबर वो नंबर। लोगों को धाक लग जाती है, अरे बाप रे बाप हदीस नंबर बोल दिया। अबे बेवकूफ, जन्नतुल फिरदौस की बोतल में तुमको पेशाब पार्सल कर रहा, तुम मल रहे हो, तुमको लग रहा वाह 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 क्या इत्र दिया। अबे ढक्कन हटा के अंदर का माल देख कौन सा है। क्या बात है, दीवाने, पागल, बेवकूफ, हदीस के नाम पे तुमको उल्लू बना रहे हो, तुम उल्लू बन रहे हो। अच्छा, उसके एकेडमी के बाहर कई आलिम उलमा गए मुख्तलिफ मसालिक के, लेकिन ये मोहतरमा राफजियों के 12वें इमाम की तरह बाहर तशरीफ नहीं लाई। झगड़ा हो जाएगा, फसाद हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। मैंने मिर्जा को ऑनलाइन चैलेंज दिया है कि मिर्जा ठीक है तू हिंदुस्तान नहीं आ सकता, मुझे पाकिस्तान आने में कोई इंटरेस्ट नहीं, एक काम कर ऑनलाइन डिबेट तो हो सकता है ना। मैं अकेला कलीम हनफी रजवी अहले सुन्नत व जमात हनफी मजहब बरेलवी मसलक का नुमाइंदा बनकर आता हूं। पाकिस्तान में बैठे बैठे हजारों नौजवानों की अकीदतों से और अकीदों से खेल रहा है, और ये बेवकूफ हदीस के नाम पर उल्लू बन रहे, उसको फॉलो कर रहे हैं। माज़अल्लाह रब्बिल आलमीन, कितने लोगों के ईमान जाने का वो जरिया बना है, कितने लोगों का ईमान चला गया। मिर्जा ऑनलाइन डिबेट कर ले, अल्लाह के इज्जत और जलाल की कसम खाकर मैं कहता हूं कयामत की सुबह तो आ सकती है, लेकिन मिर्जा किसी पढ़े लिखे आलिम से डिबेट कर ही नहीं सकता है। बेशक बेशक। अरे क्या देखते हो तुम लोग यार, सूजा हुआ आदमी सेहतमंद नहीं होता है। तुमने सूजन को सहज समझा है, गुब्बारे में सुई टोच दो सारी हवा निकल जाएगी। ये जो हदीस नंबर, इंटरनेशनल नंबर, डोमेस्टिक नंबर, ये सब हवा बनाने के लिए मतलब की बातें करते हैं। बहरहाल ये गैर मुकल्लिद लौंडे जो ऑफिस खोल खोल कर बैठे हुए हैं और अपना नाम अहले हदीस बताते हैं। कल नाला सुपारा के अहले हदीसों से पूछना, 2-3 सवाल करना तो बनता है ना भाई। जी जी, वो भी तो हमसे बहुत सवाल करते, और हमारा दीवाना दौड़ के आता, हजरत उसने ये पूछा, हजरत उसने ये पूछा, हजरत उसने ये पूछा। अब अटैक करना सीखो, अब हमला करना सीखो। बेशक। अल्हम्दुलिल्लाह, दलाइल हमारे पास, कुरान हमारे पास, हदीस हमारे पास, तफसीर हमारे पास, 1400 साल इल्मी खजाना हमारे पास। और हमारे इमाम ने बरेली में
ہمیں علم کے ایسے ہتھیار دیے ہیں کہ اب ہمیں کہیں نظر دوڑانے کی ضرورت نہیں ہے. اعلیٰ حضرت کی کتابیں قیامت تک کے لیے کافی ہیں. بے شک. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، امام اعظم ابو حنیفہ کانفرنس، مسلک اعلیٰ حضرت، عشق محبت، عشق محبت، بستی بستی، قریہ قریہ، شیر اہل سنت، مناظر اہل سنت. یہ لونڈے اہل حدیث بننے والے بہت اپنے آپ کو قابل سمجھتے ہیں. ابے بے وقوف، ایک تو تیری بخاری ہے پاکٹ سائز کی، وہ بھی موبائل کے اندر. ابے چغت البخارا، تو بخاری کو یہاں رکھتا ہے. بخاری کوئی ردی کا ٹکڑا ہے، اخبار کا ٹکڑا ہے، نیوز پیپر ہے. اسی بخاری کو پڑھنے کے لیے ہمیں 8 سال کا عالم کورس پڑھایا جاتا ہے. کتنا؟ 8 سال. یہ لونڈے کالج میں پڑھنے والے اتنا نہیں معلوم ٹھنڈی میں کتنے ڈھیلے لیتے، گرمی میں کتنے ڈھیلے لیتے، یہ نہیں معلوم. یہ لوگ بخاری پڑھ رہے ہیں ماشاءاللہ. امام سفیان بن عیینہ فرماتے ہیں لوگوں کا ڈائریکٹ حدیث پڑھنا ان کے گمراہیت کا سبب بن سکتا ہے. حدیث میں جو ٹکراؤ ہے تم کیسے دور کرو گے؟ حدیث کے اندر ہے کہ بغیر سورہ فاتحہ کے نماز نہیں ہوتی. لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب. اور قرآن کہہ رہا ہے، قرآن جتنا میسر ہو پڑھو. اور ایک جگہ فرمایا جب قرآن پڑھا جائے تو خاموش رہو تاکہ تم پر رحم ہو. اب دیکھو حدیث کا ٹکراؤ قرآن سے ظاہر میں معلوم ہو رہا ہے. اس ٹکراؤ کو تم دور کرو گے؟ اس ٹکراؤ کو تم دور کرو گے؟ نہیں. یہ جن کا کام تھا انہوں نے کیا. ہمارا کام اتباع کرنا، فالو کرنا، پیچھے چلنا. اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ ہمیں سیدھا راستہ چلا. صراط الذین انعمت علیہم، ان کا راستہ جن پر تو نے انعام کیا ہے. یہ 2 ٹکے کا لونڈا کہتا ہے کسی کے پیچھے چلنے کی ضرورت نہیں ہے. خود تحقیق کرو اور عمل کرو. میں تم سے پوچھنا چاہتا ہوں، ہمارا زمانہ نبی کے زمانے سے 1500 سال بعد کا ہے. ہمیں عربی نہیں آتی، صحابہ سے ہماری ملاقات نہیں ہوئی. عربی پڑھنے کے لیے جو علوم چاہیے ان میں ہمیں مہارت نہیں ہے. آخر ہم تحقیق کریں تو کیسے کریں؟ ایک حدیث کی تحقیق میں 50 سال کی عمر نکل جائے گی، پھر بھی کہہ نہیں سکتے کہ تحقیق برابر ہوئی. ذرا سمجھو نوجوانوں، جو تم کو تحقیق کا لولی پاپ دے کر چسا رہے ہیں اور بڑے بڑے علماء امت سے، فقہائے امت سے، اکابرین امت سے دور کر رہے ہیں کہ تقلید مت کرو، تقلید شرک ہے. تقلید کہتے ہیں دین میں کسی بڑے کی بات کو اس پر اعتماد کر مان لینا، دلیل نہ پوچھنا. دلیل ہے لیکن پوچھنا نہیں. پوچھ کر کریں گے کیا جب ہم کو اتنا آتا ہی نہیں ہے عربی زبان؟ اگر مولانا نے کوئی ہارڈ عربی کتاب بتا دی تو دیکھنا آتا ہے؟ پسینے نکل جائیں گے بھائی صاحب. تو دلیل پوچھ کر کرو گے کیا؟ لیکن یہ کہتے نہیں تحقیق کرو، تقلید مت کرو، تقلید شرک ہے. تو ان کو بتاؤ بیٹا، جب سے آسمان کا شامیانہ زمین کا بچھونا بچھا ہے اس کائنات میں ایک دن بھی ایسا نہیں گزرا جب تقلید نہ کی گئی ہو. اور ہم سے زیادہ بڑے مقلد تم ہو. مجھے بتاؤ، جب گھر میں بچہ پیدا ہوتا ہے اور وہ بچہ دھیرے دھیرے بڑھنے لگتا ہے، وہ دیوار کے سہارے سے چلنے لگتا ہے، توتلی زبان سے بولنے لگتا ہے، تو وہ اس کی ماں اسے بتاتی ہے بیٹا یہ تیرے ابا ہے. ماں کی بات کو سن کر وہ باپ کو باپ کہتا ہے. جتنے نالا سپارہ میں اہل حدیث ہیں انہوں نے اپنے باپ کو باپ کیسے مانا؟ تحقیق کی. اگر تحقیق کی کہ یہی میرا باپ ہے، دلیل دو. اماں کیا دکھائیں گی؟ نکاح کے کاغذ. میں نہیں مانتا، اس سے میرا ابا ہونا کیسے لازم آئے گا؟ 2 گواہ لائی، نہیں مانتا. یہ لوگ شب زفاف میں اندر تھوڑی تھے، حجلہ عروسی میں اندر تھوڑے تھے. یہی میرا باپ ہے، اس کی دلیل کیا؟ اب جو خود کو حرامی ثابت کرنے پر اترے تو دنیا کا کوئی انسان اسے حلالی ثابت نہیں کر سکتا. اب اس کی آسان صورت کیا ہے؟ جا کر DNA ٹیسٹ کروا لے. اچھا اس میں بھی ڈاکٹر کی تقلید ہے، ڈاکٹر ہی بولیں گا نا تو اس کا بیٹا ہے. اس میں بھی ڈاکٹر کی تقلید ہے کہ نہیں؟ تو یہاں تو یہ تقلید کرتے ہیں، یہ قرآن پڑھنے میں 7 قاریوں کی تقلید کرتے ہیں.
یہ حدیث میں محدثین کی تقلید کرتے ہیں، یہ اصول تفسیر میں مفسرین کی تقلید کرتے ہیں، یہ لغت میں بلغاء کی تقلید کرتے ہیں، ادباء کی تقلید کرتے ہیں، لیکن صرف ان کو امام اعظم کی تقلید برداشت نہیں۔ ایسا کون سا اہل حدیث ہے جو یہ دعویٰ کرے کہ میں تقلید کرتا ہی نہیں؟ خدا کی قسم یہ سب تقلید کرتے ہیں، لیکن ان کو صرف امام اعظم ابو حنیفہ برداشت نہیں ہے، اور کہتے ہیں وہ تو کوفی تھے، کوفہ والی نماز، کوفہ والی نماز، کوفی کہہ کر اہمیت گھٹاتے ہیں۔ مجھے بھی کوفی کہا جاتا ہے۔ چلیے ایک نیا نقطہ دیتا ہوں میں آپ کو اہل حدیثوں سے بحث کرنے کے لیے، انشاءاللہ غیر مقلد آپ کے سامنے ٹھیکیں گا بھی نہیں۔ ان سے کہنا تمہیں کوفیوں سے چڑ ہے، امام بخاری کی کتاب صحیح بخاری، بہت بخاری کرتا ہے، کسی دن اس کو بخاری کا نام ہی پوچھ لو، کیا نام ہے بخاری کا؟ پورا نام ہم سے سنو، الجامع الصحیح المسند المختصر من امور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وسننہ وایامہ۔ یہ اس کتاب کا نام ہے، بخاری نام نہیں ہے۔ وہ امام بخاری نے لکھی، اس لیے ہم اسے بخاری کہتے ہیں۔ بے شک آتا بیٹے یہ نام پڑھنا، اہل حدیث صاحب۔ آپ کو یہ بھی پتا ہے اہل حدیث ختم ہو گئے، روئے زمین پر نہیں ہے۔ دنیا میں آخری اہل حدیث ہجری 220 تک تھا۔ اہل حدیث اسے کہتے ہیں جسے 1,00,000 حدیثیں سند و متن کے ساتھ، کس کے ساتھ؟ متن یعنی عربی عبارت، کون سی؟ اور جن کا حال یہ ہو علی پہ زبر ہے کہ پیش، جن کو یہ نہ پتا ہو، قطب مینار کے بچے چھوٹے سے للہ، یہ حدیث کی تحقیق کریں گے۔ اہل حدیث اسے کہتے ہیں جسے 1,00,000 حدیثیں سند و متن کے ساتھ یاد ہو، اسے کہا جاتا اہل حدیث۔ اہل حدیث ایک علمی طبقے کا نام ہے جس نے حدیث پر محنت کی، تخریج کی، اسماء الرجال پر کام کیا، سند و متن کی حفاظت کی، اس کی کتابیں منوائی، اس کے ابواب ترتیب دیے اور اس کے صحت و ضعف کا حکم لگایا۔ اس علمی طبقے کا نام اہل حدیث ہے۔ اور اہل قرآن جس نے قرآن کی تدوین کی، قرآن کریم کی قرأتیں جاری کی، قرآن کریم کی تفسیر لکھی، قرآن کے علوم کو پھیلایا، قرآن پر تفاسیر لکھی، اس علمی طبقے کا نام اہل قرآن ہے۔ لیکن افسوس آج جسے استنجا کا ڈھیلا لینا نہیں آتا وہ اہل قرآن اور اہل حدیث بنا ہوا۔ پلے نہیں پڑھی، درود پاک پڑھیں۔ اللہم صلی علی سیدنا و شفینا نبینا مولانا محمد معدن الجود والکرم والی الکرام وابن الکریم مبارک وسلم صلاۃ و سلام علیکہ یا رسول۔ اہل حدیث بننے کے لیے 1,00,000 حدیثیں سند و متن کے ساتھ یاد ہونی چاہیے۔ اس کو ٹھیک سے 3-4 پیڑھی اوپر اپنے باپ دادا کا نام یاد نہیں ہے، اور یہ پاجامہ اہل حدیث بنا پھر رہا ہے، اور ہم کو کہتا ہے آپ اہل حدیث نہیں ہو، حدیث کے دشمن ہو۔ ہاں ہم اہل حدیث نہیں ہے، اس لیے کہ نبی نے کہا علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین، تم پر لازم ہے کہ میری سنت کو مضبوطی سے پکڑو۔ بے شک بے شک۔ نبی نے علیکم بھی حدیثی کہا نہیں، نبی نے کیا کہا؟ علیکم بسنتی من تمسک بسنتی عند فساد امتی فلہ اجر 100 شہید۔ امت میں جب فساد ہو اس وقت جو میری سنت کو مضبوطی سے پکڑے گا اللہ اسے 100 شہیدوں کا ثواب دے گا۔ حدیث الگ ہے، سنت الگ ہے، ہر سنت حدیث ہے لیکن ہر حدیث۔ یہ لوگ کون ہیں؟ ارے بولو، تھوڑی اپنی انرجی خرچہ کرو یار، میں کنٹینیو کئی دن سے بیان کرتا آیا ہوں، اور یقین جانیے یہاں آنے سے پہلے میں ڈلکی مار رہا تھا، مطلب جھپکی لے رہا تھا، کیونکہ باہر جاؤ تو چومنے والے، چاٹنے والے، دم کرو، حضرت پڑھ کے پھونک دو، یہ کرو وہ کرو، ایسا پیٹ ٹیکنے نہیں دیتے۔ میں یہ سوچ رہا تھا کہ جب سرکار تاج الشریعہ کے غلام کے ساتھ یہ حال ہوتا ہے تو ہمارے بزرگ جو تھے اس دور میں جو تبلیغ کرتے تھے، قوم ان کا کیا حال کرتی ہوں۔ تھکاوٹ سے میں چور چور ہوں، تھوڑا سا اپنی بھی انرجی آپ خرچہ کریں۔ آپ سے نوٹ کا نہیں ہونٹ کا مطالبہ ہو رہا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ عزیزان ملت اسلامیہ، اہل حدیث بننے والے یہ لونڈے
حدیث الگ چیز، سنت الگ چیز. ہم سنی ہے، اہل حدیث نہیں. بعض لوگ کہتے ہیں نا ہم اہل حدیث ہیں. نہیں، ہم اہل حدیث، ہم اہل السنہ ہے. ہر سنت حدیث ہے، ہر سنت. لیکن آپ تو اہل حدیث ہے. اچھا ہم سنی ہے تو ہر سنت پہ عمل کرتے نا کہ نہیں کرتے؟ اگر عمل نہ ہو پائے تو اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ ہم اسے قابل عمل نہیں سمجھتے. ہم میں بہت سے لوگ نماز نہیں پڑھتے، کیا نماز کے فرضیت کے منکر ہے؟ وہ تو بابا پارٹی ہے جو دل کی نماز پڑھتی ہے اور خانہ کعبہ میں نماز پڑھتی ہے. ہاں وہ بابا پارٹی الگ. اور لوگ انہی کو ٹھوسے جا رہے ہیں، انہی کے پاس نذرانے، شکرانے اور بابا کے پیر دبائے جا رہے ہیں. بابا کے پاس مستی سے خدمت کی جا رہی ہے. کل قیامت کے میدان میں بابا ہی تو آئیں گے اللہ کے عذاب سے بچانے کے لیے. ڈھونڈنا پیر صاحب کو، اسپیشل روم رہے گا وہیں ٹھکائی ہو رہی ہوں گی پیر صاحب. بے شک. تو ڈھونڈے گا دیوانے، میں نے نذرانہ دیا تھا، پیر صاحب کہاں ہے؟ وہ جٹھا دھاری سرکار 22 فٹ لمبے بال جن کے بالاں دھو دھو کے پیتا تھا تو. دلندر، حرام خور. اللہ کے نبی فرما رہے ہیں تنظفوا فإن الاسلام نظیف، صاف ستھرے رہو چونکہ اسلام صاف ستھرا مذہب ہے. بے شک بے شک. اللہ نے نبی کی زندگی کو نمونہ عمل بنایا، کسی بابا بابے کی زندگی کو نمونہ عمل نہیں بنایا. اور جتنے اولیاء اللہ گزرے ہیں سبھی نے نبی کو فالو کر کر مقام ولایت کو پایا ہے. خدا کی قسم یہ جتنے ڈھونگی ہے، میرے غوث فرماتے کوئی ہوا میں اڑے پانی پر چلے اسے ولی مت مانو جب تک اسے سنت کی پیروی کرتا نہ دیکھو. سبحان اللہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت. عشق محبت، عشق کیسے محبت. کیسے پاجامہ پیر پیدا ہو گئے یار، کیسے کیسے پاجامہ پیر ہو. اور ان میں آپس میں کمپٹیشن بھی ہے. اور یاد رکھو کچھ مسلک اعلی حضرت کی آڑ لے کر بھی چمک رہے ہیں تو ہمیں ان پر دھیان نہیں دینا. ہمارا مرکز بریلی ہے، ہمارے قائد محترم حضور اسجد میاں قبلہ دامت برکاتہم میں. میں تو 100 کی سیدھی بات کہوں گا بھائی، ٹھیک ہے آج کچھ لوگ بریلی کا نام لے کر چمک رہے لیکن بعد میں اگر الگ دکان کھول لیے تو ہو رہا نا بھائی. دیکھنے میں تجربہ ہے، پھینک تھوڑی رہا ہوں، سامنے سامنے کی بات ہے. اب نام لے کے کیا مجھے پٹوانا چاہتے ہو؟ آپ بھی سمجھ جایا کریں تو بہتر ہے. قائد ملت کا دامن تھام لو، ادھر ادھر جانے کا نہیں. بے شک. سمجھے؟ جس نے 14ویں صدی ہجری میں ہمارے ایمان و عقیدے کی حفاظت کی ہے، ہم کو اسی کے خاندان سے وابستہ کرنا ہے، وابستہ رہنا ہے. انشاءاللہ دنیا بھی کامیاب، آخرت بھی کامیاب. پیر صاحب بھی ایک سے ایک نمونے کے پیدا ہو. ایسے عجیب و غریب پیر انٹرنیٹ پر دیکھو، کسی نے 100 کلو زنجیر پہن رکھی ہے، کسی نے ہجڑے جیسا حلیہ بنا رکھا ہے، ہاتھوں میں چوڑیاں ہے، ناک میں نتھنی ہے، کسی کی چوٹی ہے ماشاءاللہ، پیروں میں پازیب ہے. پیر صاحب تھرکتے بھی ہے. خواجہ کی دیوانی، فلانے کی مستانی، اس کی اباگن، اس کی ناگن، اس کی رکھیل، اس کی بیوہ، معاذ اللہ رب العالمین، معاذ اللہ رب العالمین. اور کچھ پیر صاحبان تو اتنے چتر ہیں کہ خوبصورت تو ہوتے نہیں ہیں، خوبصورت نہیں ہوتے. مرید فلٹر مار مار کے انسٹا کے اوپر پیر صاحب کو نورانی پیر کر دیتا. ماشاءاللہ نورانی پیر. بتا دلندرو، فلٹر کی ضرورت کیوں آتی؟ اللہ کی عزت و جلال کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں کتنی آنکھیں جنہوں نے تاج الشریعہ کو دیکھا ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. کوئی انسٹا اکاؤنٹ، ایف بی اکاؤنٹ، کچھ نہیں. یوٹیوب پہ چینل، کچھ فلٹر وغیرہ نہیں. لیکن اللہ کی قسم ذات ایسی، مبارک چہرہ ایسا، ایک بار دیکھ لو تو پھر یہی کہتے تھے ایک بار دیکھنے سے یہ کیفیت ہوئی ہے، آنکھوں میں پھر رہا ہے اختر رضا کا چہرہ. سبحان اللہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، بستی بستی قریہ قریہ، حضور قائد اہل سنت، خلیفہ حضور تاج الشریعہ. نعرے کم لگائیں، وقت کم ہے. زیادہ پیر لوگوں کے چکر میں مت پڑو بھائی. ہم اہل سنت و جماعت ہے، صحابہ اہل بیت کے ماننے والے ہیں، امام اعظم کے مقلد ہیں، مسلک اعلی حضرت کے پیروکار ہیں. بریلی ہمارا مرکز ہے، ہمارے قائد حضور اسجد میاں قبلہ ہے. اگر آپ کا پیر جامع الشرائط ہے، قرآن و سنت کا پیروکار ہے، ٹھیک ہے. لیکن اگر وہ کوئی بات خلاف قرآن و سنت کہتا ہے ہرگز مت مانو. عقیدت پر عقیدے کو ہمیشہ غالب رکھو. عقیدے پر عقیدت غالب نہیں آنی چاہیے. ہمیشہ یاد رکھو پیروں کا بھی الگ ہی سانگ ہے، یہ بھی الگ ہی جماعت ہے.
इन्होंने तो ऐसा भसाड़ मचाया हुआ है। झारखंड के इलाके में पीरों को बहुत मानते हैं, सुन्नी अकीदत में, मोहब्बत में। एक पीर साहब उनके छोड़े हुए चमचे और दलाल थे जो उनका माहौल बनाते थे, और वो करामतें पीर साहब के खाते में डालते थे जो खुद पीर साहब को नहीं पता था कि मुझसे ऐसा भी हुआ। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। तो अब पीर साहब भी बड़े चतुर, वो तो दीवानी है ना, माशाअल्लाह। तो दीवानी साहब इतने चतुर, लोगों को और कैसा एड़ा बनाना। एक पीर साहब थे खपोली में, उनकी फोटो यूट्यूब पे है बाकायदा, उन्हीं के चैनल पे। पंचर की दुकान ही नहीं चल रही थी, अब 4 रुपए 5 रुपए में पंचर लगेगा तो घर कैसे चलेगा। तो किसी ने उनको बताया, अरे बहुत आसान रास्ता है, मूड़ी भी नहीं लगेगी, ना हींग लगे ना फिटकरी, और रंग आवे चोखा। लाल कपड़ा पहन ले, 10 उंगली में 20 अंगूठी घुसेड़ ले, बहुत सारी तस्बीह की माला पहन ले, उलूल जलूल बकवास कर, चांदी के सुट्टे में गांजा मार ले, हो गया तू पीरे तरीकत। मार्केट में माशाल्लाह पीर साहब तैयार, और ये दीवाने, ये हौले, ये एड़े लोग, आओ माशाल्लाह क्या बात है, क्या मारे फट की बात करते हैं। तो ये पीर साहब भी बड़े चतुर थे। तो ये क्या किया मालूम है, इनके आने की इत्तला हो गई गांव में कि हुजूर तशरीफ ला रहे हैं। गांव के हर घर को पोत दिया गया, चूने से रंग दिया गया। एक घर में यह हुआ कि पीर साहब किबला दामत बरकातुहुम तशरीफ लाएंगे, तो पीर साहब आए। पूरा गांव खुशी से काम धंधा छोड़ छाड़ के पीर साहब की अकीदत में, भक्ति में लग गया। पीर साहब अपनी क़यामगाह पर आए और कहा, सुनो बच्चों, एक काम करो, तुम अभी जाओ, ये वक्त जो है मेरा आप लोगों से मिलने का नहीं, इस इलाके के जो जिन्नात हैं, मुअक्किलीन हैं, उनसे मिलने का है, आप लोग तशरीफ ले जाओ। तो लोगों ने देखा कि साफ सुथरे कमरे में पीर साहब घुसे थे। पीर साहब ने दरवाजा बंद किया, पंखा उंखा लाइट चली गई, वैसे ही पसीने में शराबूर हो गए। एक शक्कर की पुड़िया निकाल के छोड़ दी, थोड़ी देर में चूंटा चूंटी सारे जमा हो गए। पीर साहब ने दरवाजा खोला, अब वो लोग मुरीदीन बैठे हुए थे, कब दरवाजा खुले, कब हजरत का दीदार हो। तो जब मुरीदीन को देखा, पीर साहब ने जलाल में आ गए, कम बख्तो, अभी तक यहाँ बैठे हो, तुम क्या समझते हो मैं तुम अकेलों का पीर हूँ? ये देखो, ये जिन्नात चूंटा चूंटी की शक्ल में मेरी जियारत के लिए आए हुए। अब लोगों ने जब देखा वाकई में चूंटा चूंटी है, तो लोग तो एकदम हैरान हो गए कि वाकई जिन्नात भी हमारे शेख की जियारत के लिए आते। उस इलाके में दूसरे पीर साहब भी आते थे। जब उनको पता चल गया कि कमबख्त इसने ये चाल चली है, तो उसने कहा, हम तुमसे पीछे क्यों रहेंगे। इतर के अंदर रेडियम डाल दिया, रेडियम आता है, और खूब चेहरे पे मल के अंधेरे जंगल में बैठा, गांव वालों को लाकर बताओ नूरानी पीर तो ये है। अब अंधेरे में रेडियम चमकता कि नहीं चमकता। कैसे कैसे लोग आ गए मार्केट में उम्मत की अकीदत से खेलने के लिए। यहां वहां मत भागो और इन भांडों को मत देखो। बुजुर्गाने दीन जो मुत्तबे कुरान और सुन्नत थे, जिन्होंने पीर की पहचान हमें बता दी है, करामत दिखाना ये पीर होना थोड़ी है। खुदा की कसम, जुनैद बगदादी की बारगाह में एक शख्स 33 साल तक रहा, मुरीद होने की गरज से आया, आखिर में झोला झक्कड़ उठा के चल दिया। जुनैद बगदादी ने पूछा, कहाँ जा रहा है? कहा, हुजूर मुरीद होने के लिए आया था, लेकिन 33 साल तक मैंने आपकी कोई करामत नहीं देखी। जुनैद बगदादी जो गौसे आजम के दादा पीर है, सुनो क्या फरमा रहे हैं। फरमाया, तूने 33 साल में मुझसे कोई करामत नहीं देखी, लेकिन ये बता, मुझे नमाज छोड़ता हुआ देखा, रोजा छोड़ता हुआ देखा, गैर महरम से मिलता हुआ देखा, नबी की सुन्नत को तर्क करता हुआ देखा? कहा नहीं। कहा, रे बेवकूफ, सबसे बड़ी करामत यही है, शरीयत पर इस्तेकामत से डटे रहना। बेशक बेशक, वाह वाह, शरीयत पर डटे रहना यही करामत है। बेशक। और तुम देख रहे हो हरा कपड़ा, लाल कपड़ा, तस्बीह की माला, चुटिया लुटिया, पीर साहब का डांस, ये सब मत देखो। खैर, पीरों का जिक्र ज़िम्नन आ गया। बात चल रही थी ये लौंडे लफाड़ों की, मुहक्किकीन की। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, यकूनु फी आखिरी ज़मानी दज्जालूना कद्दाबून, आखिरी ज़माने में झूठ बोलने वालों और धोखा देने वालों की एक जमात होगी। यातूनकुम मिनल अहादीस, जो तुम्हारे सामने हदीसें लेकर आएंगे, बिमा लम तस्मऊ अंतुम वला आबाउकुम, ऐसी ऐसी हदीसें जो न तुमने सुनी न तुम्हारे बाप दादाओं ने सुनी। ऐसी ऐसी हदीस लाएंगे
और नौजवान बच्चों को, कॉलेज के स्टूडेंट्स को, अरे बेटा तेरी जो फील्ड है उसके अंदर रह, खामुखा दीन के मामले में अपनी खोपड़ी मत खपा, खामोशी के साथ उलमा को फॉलो कर। यहाँ एक्सपर्ट बनने के लिए 18 साल पढ़ना पड़ता है, और 18 साल पढ़ने के बाद भी मैं मेरी बात कर रहा हूं, मेरी। कितने मसले ऐसे हैं जिसका जवाब मुझे पता नहीं होता, तो मैं अपने से बड़े मुफ्ती महमूद अख्तर साहब से पूछता हूं, और उनको पता नहीं होता तो वो मुहद्दिस कबीर को पूछते हैं। होता है, हम लोग एक दूसरे से इल्मी इस्तिफादा करते हैं। जी जी बेशक। और काट कूट के डालो मत यार, ये बड़ा मसला है। एक पीर साहब के बारे में मैंने सिर्फ इतना कहा कि मेरे घर में मगरिब की नमाज पढ़ी, उतना ही उठा के डाल दिया, क्या फरमाया गाजी अहले सुन्नत ने फलाने के बारे में। अरे बोल देते तो थोड़ा कायदे से मैं तारीफ भी कर देता। अजीजाने मिल्लत इस्लामिया, ये जो अहले हदीस बने लौंडे फिर रहे हैं, तो इनसे कहना आप तो अहले हदीस हो, अहले सुन्नत नहीं। हम अहले सुन्नत है, नबी ने सुन्नत पे चलने का हुक्म दिया है, नबी ने सुन्नत के इत्तेबा का हुक्म दिया है। हर सुन्नत हदीस है, लेकिन हर हदीस, समझ में आ रहा है पीछे वालों, हर हदीस सुन्नत, लेकिन आप अहले हदीस हैं। अब आइए मैं आपको चंद हदीसें बताता हूं, और आपका काम है उनको अमल करवाना। अब जो अहले हदीस होने का दावेदार है उसको हदीस पे अमल करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? बुखारी से ये तो दिखाते हो, टांगे फैलाना तो दिखाते हो, आमीन जोर से चिल्लाना दिखाते हो, कि जो आमीन न चिल्लाए वो यहूदी है। अच्छा इनसे पूछना कि ईशा की 4 रकात में इमाम के पीछे जब पढ़ते हो कै रकात में चिल्लाते हो? 2 रकात में ना, तो 2 में हनफी क्यों बन जाते हो? कब समझोगे? नहीं समझे पानी पिलाओ, चलो नारा लगाओ। नारे तकबीर, नारे रिसालत, इमाम आजम अबू हनीफा कॉन्फ्रेंस। इनको खुद ही अपने मसलक के ऊपर भरोसा नहीं। आगे की 2 में ये भी हनफी बन जाते और कहते आमीन बोलना जरूरी है। अच्छा, अब हर शख्स शुरू से तो इमाम के साथ होता नहीं है। इमाम ने अल्लाहु अकबर कहा, पहली तकबीर में कुछ लोग थे, कुछ थोड़ी देर के बाद आए। अब इनके नजदीक सबको सूरे फातिहा पढ़ना और आमीन चिल्लाना जरूरी। अब इमाम की सूरे फातिहा पढ़ी हो गई, दूसरा जो आया देर से उसकी सूरे फातिहा हुई, वो भी आमीन चिल्लाएगा। जो थोड़ी और देर से आया वो भी आमीन चिल्लाएगा। मतलब पूरी नमाज में खाली आमीन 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 ही हो। और हदीस दिखाते हैं कि आमीन ऐसी होती थी कि मस्जिद नबवी गूंजती थी। कैसे गूंजती थी रे? घास फूस की मस्जिद, ए चुगतुल बुखारा जी। अबे वो घामड़ बेदाल के बुदम अखबसुन्नास नुत्फे नातकीक खारिजुल बशर वल आदमिया वल इंसानिया वल हैवानिया मजहूले मुतलक जहले मुरक्कब अखबसुन्नास, कैसे गूंजती थी वे? गूंजना तो गुंबददार इमारत में होता है कि घास फूस की मस्जिद में होता? हदीस के नाम पे पुड़िया दे रहा हमको। अब बताओ, ये बकलोल ले भी लेता है, ये मान भी लेता है, दिमाग नहीं चलाता है। ये जैसे रावजी बोलते हैं 3 घंटा दरबार में खड़ी रही। तेरे अम्मा ने दरबार बनवाई थी? मस्जिद नबवी की टूटी हुई चटाई पर बैठकर अबू बकर उम्मत का फैसला कर रहे, और तू कह रहा दरबार में गई थी, वो भी 3 घंटा पूरा। ये घड़ी देख रहा था मनहूस, ये मरसिया खां, ये मातमी, ये मुता की पैदावार। बहरहाल अब आमीन इतना जोर से चिल्लाना जरूरी है। हदीस पे बहुत अमल करते हैं। सही बुखारी की हदीस है, अल्लाह के नबी ने चार हदीसें हैं, खड़े होकर इस्तिंजा फरमाया, अगर 16 आने अहले हदीस हो तो अमल करो। सरकार ने हालत नमाज में अपनी नवासी उमामा को गोद में उठाया, कयाम की हालत में, जब रुकू में गए छोड़ दिया, फिर रुकू से उठे फिर उठाया, फिर सजदे में गए फिर छोड़ दिया। अगर तुम सच्चे अहले हदीस हो, नाला सुपारा के गैर मुकल्लिद हो, तो 2-4 हदीसों में ही क्यों उलझते हो? रफा यदैन पर सीने पे हाथ बांधना, फातिहा खल्फल इमाम, टांगे चौड़ी करना, रफाए सबाबा, बिना टोपी के नमाज पढ़ना, 2-4 हदीसों में ही क्यों उलझते हो? हर हदीस पर अमल करो। अहले हदीस मतलब हदीस वाला, हदीस पर चलने वाला। तो हर हदीस पे अमल क्यों नहीं करते? नबी ने हालत रोजा में अपनी अजवाज के बोसे लिए है, हदीस है। मुसलमानों ने बैतुल मकदीस की जानिब मुंह करके नमाज पढ़ी है, क़िबले का बाद में बदला है, वो भी हदीस है। आप अहले हदीस हो तो अमल करो। सरकार ने 11 शादियां फरमाई है, अगर तुम अहले हदीस हो तो अमल करो। सरकार पढ़ते थे ला इलाहा इल्लल्लाह इन्नी रसूलुल्लाह, अगर तुम अहले हदीस हो तो अमल करो। ये सब हदीस है लेकिन सुन्नत नहीं है।
खड़े रहकर इस्तिंजा करना हदीस है, सुन्नत नहीं। सुन्नत बैठ कर इस्तिंजा करना है। बेशक। और खुदा की कसम हदीस का नाम लेकर हदीस से दुश्मनी निकाली जा रही है। थोड़ी देर अपनी बात रखकर इंशाअल्लाह अपनी गुफ्तगू में खत्म करूंगा। हदीस का नाम लेकर हदीस से दुश्मनी निकाली जा रही है। जब रबीउन नूर शरीफ का महीना आता है, आप इनको हदीस दिखाते हैं मीलाद पर, तो पहले तो ये कहते भाई हम तो हदीस वाले हैं, नबी की मानते हैं, नबी का कलमा पढ़ा है, उम्मती का कलमा नहीं पढ़ा है, हदीस ले आओ हम मान लेंगे। कितना नेक, कितना भोला, क्या ही अच्छा मुंह बनाता है, बिना फिल्टर के तो अच्छा लगता ही नहीं, ऐसे बातें करते थे। फिर आप जब हदीस लेकर आओ तो कहेंगे मेरे भाई सियाह सित्ता में दिखाओ ये कौन सी हदीस उठा कर लाए। तो इनसे पूछो नबी ने जाते टाइम उम्मत को 6 सही किताबों का सेट दिया था क्या? ये कुरान है, ये 6 हदीसों का सेट है, इस पर अमल करना। ये सियाह सित्ता को सियाह सित्ता बनाया किसने? पूछोगे बोलोगे तो जीना हराम होगा, फिर आपको हदीस सिखाने नहीं आएगा, उल्टा आप ही उसको हदीस सिखा दोगे। बेशक। फिर बोलेगा सियाह सित्ता में दिखाओ। अच्छा अब आपने सियाह सित्ता में दिखाया, तिरमिजी में इमाम तिरमिजी ने मीलाद का बाब बांधा है, तो फिर कहेगा नहीं भाई सहीहैन में दिखाओ, बुखारी और मुस्लिम में। देखो पहले बोला हदीस लाओ, लाए तो कंडीशन लगाता गया, कायदे लगाता गया, कानून लगाता गया, कहेगा सहीहैन में दिखाओ। आपने मुस्लिम में दिखाया तो कहेगा नहीं बुखारी में दिखाओ, बुखारी में दिखाएंगे तो कहेगा वो लफ्ज दिखाओ जो आप कह रहे हो। फिर जब आप दिखा दो तो फट से क्या बोलेगा मालूम है? दईफ है, दईफ। अब इससे पूछना भाई हदीस दईफ भी होती है? असल में सुन्नी खाली न्याज खाने में, चादरा चढ़ाने में, धमाल डालने में, इसी में बिजी रहता, बदमज़हबों से बहस करने का तरीका नहीं है। एक मौलाना थे, बेचारों को तकरीर के नाम पर गांव में बुलाया गया कि तकरीर है। अब वो भी क्या करते थे मालूम है? एक ही तकरीर में पूरा मुल्क निपटा देते थे। उस वक्त ऑनलाइन का जमाना था नहीं। आजकल बड़ी मुसीबत है, हमारी तकरीर अगर रिपीट हो जाए तो लोग बोलते क्या हजरत वही बोले जो वहां बोले थे। अब एक साहब तो कहने लगे जुब्बा भी आप एक ही तकरीर में कई बार पहन रहे। भाई नजराना दे, बदल देता हूं मैं। वो नहीं होगा, वो नहीं निकलेगा। मशवरा फोकट का देने बहुत आगे आ जाएंगे। अगर बात कहीं टकराती है तो जरूरत होती तभी ना टकराती है। तो बहरहाल एक मौलाना को बुलाओ तकरीर के लिए। अब ये बेचारे मौलाना खरामा लहराते लहराते चले गए। वो गांव में सुन्नी कम थे, अहले हदीस ज्यादा थे। अहले हदीसों ने कहा तकरीर नहीं होगी, मुनाजरा होगा, और तुम्हारे आलिम पहले मुनाजरा करें उसके बाद तकरीर होगी। अब जब मौलाना गांव में गए तो लोगों ने कहा हजरत तकरीर कैंसिल है, मुनाजरा है। मौलाना के तो पसीने छूट गए, यार कमबख्त मारों ने बुलाया तकरीर के लिए और करवा रहे हैं मुनाजरा। पूछे किससे? बोले अहले हदीसों से। तो और ज्यादा बेचारों का बुखार तेज हो गया कि वो कमबख्त मारा हदीस से नीचे बात करता ही नहीं, मैं उससे बात करूं क्या? वो तो खाली हदीस का नंबर ही बोलता है, इंटरनेशनल नंबर ये, डोमेस्टिक नंबर ये, लोकल नंबर ये। करूं क्या? बेचारे परेशान, मेरी जान छोड़ो, किसी को बुलाओ। बोले नहीं हुजूर, मुनाजरा तो आप ही को करना पड़ेगा। अब रात में मुनाजरा का सज गई। सारे जामिया सलफिया के, सऊदिया के बड़े बड़े उल्लुमाए कराइम एक स्टेज के ऊपर, ये सांड, ये जबलुल लहम गोश्त का पहाड़, 5 रुपए का सिक्का माथे के ऊपर, सब बैठे हुए हैं ऐसे। अब वो बेचारा गरीब सुन्नी मौलवी बकरी के बच्चे के सर का बाजू में बैठा था नीचे। अब दिल ही दिल में पुकार रहा था या गौस बचा लो, या गरीब नवाज बचा लो, या आला हजरत करम करो। दोबारा एकदम तहकीक करके खादिम के से पूछने पछाड़ने के बाद ही तकरीर करने जाऊंगा। तो बहरहाल सुन्नी की मदद तो औलिया किराम की अरवाह पाक करती है। बेचारे के जहन में एक तरकीब आई, खड़ा हुआ, बोले मुनाजरा तो बेशक होगा, मैं ही करूंगा, और ये जितने खुबसा बैठे सबको जलीलो खार करूंगा, लेकिन उसके पहले मैं चाहता हूं कि रसूलुल्लाह की एक हदीस मैं बयान करूं। अब अहले हदीस बोलने से तो रोक नहीं सकता ना जी, रोकेगा तो फिर अहले हदीस कैसा? अब मौलाना के दिमाग में देखो कैसे आइडिया है। खड़े हुए, बोले मैं एक हदीस बयान करना चाहता हूं। तो अहले हदीसों ने कहा अरे ये हदीस बयान करने का वक्त है कि मुनाजरे का? तो लोगों ने कहा अरे हजरत आप तो अहले हदीस हो, हदीस सुनने से मना कर रहे। तो चुप हो गए। मौलाना खड़े हो गया और एक हदीस बयान कर दिया।
کہ حضور فرماتے ہیں کہ تمہارا پڑھا ہوا درود جمعہ کے دن مجھ پر پیش ہوتا ہے اور میں اسے سنتا ہوں وغیرہ وغیرہ. فوراً ایک اہل حدیث مولوی چلایا, بولے یہ حدیث غریب ہے, غریب. امام ترمذی نے اسے غریب فرمایا ہے. حدیث کی قسمیں ہیں صحیح, ضعیف, مرفوع, مرسل, ویسے غریب بھی ایک قسم ہے. اہل حدیث مولوی چلایا یہ حدیث غریب ہے, غریب. سنی عالم نے کہا بے جاہلوں کیا منہ دیکھ رہے ہو, تمہارے نبی کی بات کو یہ غریب کہہ رہا ہے, کیا حدیث اس کے گھر کھانا مانگنے گئی تھی؟ حدیث اس کے گھر آٹا مانگنے گئی تھی کہ روٹی مانگنے گئی تھی؟ یہ حدیث کو غریب کہہ رہا ہے. اب سنی کہاں سننے والا, جو پکڑ کے سوتا غیر مقلدوں کو, پھر بھاگنے کا راستہ نہیں ملا. ذرا چتر بنو, غوث پاک کا مرغا کھاتے کہ وہابیوں کا کوا؟ اچھا, کچھ لوگ کنفیوژن کا شکار. مرغا ہی کھاؤ بھائی, تو مرغا بڑا چتر ہوتا, بڑا ہوشیار ہوتا, مرغے جیسے اسمارٹ بنو. تو بہرحال آپ جب ان کو حدیث دکھاؤ تو ضعیف ضعیف کہتے ہیں. ان سے ایک سوال کرو, بہت آسان سوال آپ کو 2-3 کرنے. تو کہتا تقلید مت کر, تحقیق کر. تو نے تیرے باپ کی تحقیق کیا؟ بولیں گا نہیں, اماں کے کہنے پر باپ مان رہا ہوں. ابے بے وقوف, تو نے زندگی کے پہلے قدم میں ہی تقلید کیا. جب تو ماں کی تقلید کر سکتا ہے تو میں اس امام کی تقلید نہ کروں کہ جس کی تقلید پر 13 صدیوں سے اکابرین امت جمع ہو گئے. اکابرین امت جمع ہو گئے. جو روضہ رسول پر جا کر کہتا السلام علیکم یا سید المرسلین, اے رسولوں کے سردار آپ پر سلام ہو, جواب آتا ہے وعلیکم السلام یا امام المسلمین, اے مسلمانوں کے امام تم پر بھی سلام ہو. حضرت داتا گنج علی بخش حجویری رحمہ اللہ, حضرت داتا گنج بخش حجویری رحمہ اللہ, جن کی مزار پہ غریب نواز نے 40 دن چلا کیا اور جاتے جاتے شعر لکھا, گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا, ناقصارہ پیر کامل کاملارہ رہنما. وہ حضرت داتا گنج بخش جو ہندوستان تشریف لائے, 1000 سال سے جن کا آستانہ مرجع خلائق اور فیوز و برکات کا منبع ہے. ابے انگریز کی حرامی اولادوں, پیدا ہو کر 141 سال ہوئے اور اماموں پر بھونک رہے ہو. وہ فرماتے ہیں میں دمشق میں حضرت بلال حبشی کی قبر کے پاس لیٹا ہوا تھا. میں حضرت بلال حبشی کی قبر کے پاس لیٹا ہوا تھا. میں نے کیا دیکھا, کشف المحجوب میں لکھتے ہیں اللہ کے رسول تشریف لا رہے ہیں اور آپ کی گود میں ایک بوڑھا ہے, ایک بوڑھا حضور کی گود میں ہے. میں آگے بڑھ کر سرکار کی بارگاہ میں گیا, قدموں کو بوسا دیا. اے اللہ کے نبی یہ کون ہے؟ میرے آقا نے فرمایا یہ مسلمانوں کا امام ابو حنیفہ ہے. آپ فرماتے ہیں میں سمجھ گیا کہ جسے رسول اللہ نے تھاما ہو اس کا کوئی کیا بگاڑ سکتا ہے اور اس کی فقہ کیسے غلط ہو سکتی ہے. بات ہے, واہ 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 واہ. نالا سپارہ کے اہل حدیثوں, خالی تقریر نہیں کر رہا ہوں, اب تو کل سے تقریر بھی نہیں ہے. بولو آتے مناظرے کو, ابھی ہاتھ کنگن کو آرسی کیا, پڑھے لکھے کو فارسی کیا. مجمع ہے, علماء بیٹھے ہیں, مائک بھی ہے, آ جاؤ ہو جائے مناظرہ. صبح کرتے, رک جاتا ہوں رات بھر یہاں, کل کرتے, پرسوں کرتے, کب کرتے. جماعت رضائے مصطفیٰ جو نالا سپارہ میں الحمدللہ دین کا کام بڑی ہی محنت سے کر رہی ہے, ان کے اراکین سے رابطہ کر لینا. جتنے اہل حدیث دیوبندی, رافضی, میلائی, جتنے بھی باغیان مسلک اعلیٰ حضرت ہے, اگر ان کو چل آ جائے مناظرے کی بلا لینا. الحمدللہ سگ ہوں عبید رضوی, میں غوث و رضا کا, آگے سے میرے بھاگتے ہیں شیر ببر. بے شک. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت. سبحان اللہ. بتاؤ, یہ 2 ٹکے کا لونڈا سورہ فاتحہ 5 کلمے پڑھنے نہیں آتے, اردو والی انگلش والی بخاری پڑھتا ہے, بخاری کو پاکٹ میں رکھتا ہے, اسلام 360 سے دین سیکھتا, گوگل سے جا کر دین سیکھتا. اگر انٹرنیٹ کی سروس ہی بند ہو جائے تو سارے پاگل یتیم ہو جائیں گے یہ لوگ. یہ بھونک رہا اس امام پر, امام ابو حنیفہ پر. اللہ اللہ. حضرت یزید بن ہارون, اجازت ہے سنانے کی. حضرت یزید بن ہارون رحمہ اللہ بہت پائے کے محدث گزرے ہیں, جن کی روایتیں ہیں حدیث کی کتاب میں.
وہ امام اعظم کے بڑے مخالف تھے، بڑے مخالف. تو ان سے کسی نے پوچھا کہ آدمی کو فتویٰ کب دینا چاہیے؟ فرمایا جب وہ ابو حنیفہ جیسا متقی ہو جائے. لوگوں نے کہا حضرت آپ تو ان کے خلاف ہے. کہا نہیں، میں ان کے خلاف تھا، لیکن ایک مرتبہ میں نے دیکھا امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ راستے سے جا رہے ہیں کہ آپ کے کپڑے پہ کیچڑ آ گیا، تو اب کیچڑ صاف کرنے کے لیے آپ کو پریشانی ہوئی، تو آپ نے ایک شخص کی دیوار پر مل کر صاف کیا، تو کپڑے سے صاف ہو کر دیوار پر لگ گیا. آپ کو پریشانی ہو گئی کہ میں نے بلا اجازت کسی کے گھر سے اپنی گندگی کو صاف کیا ہے، تو آپ کو رہا نہیں گیا. آپ صاحب خانہ سے معافی مانگنے کے لیے اس کے دروازے کی کنڈی کھٹکھٹاتے ہیں. اندر سے ایک یہودی نکلتا ہے. کیا بات ہے؟ جب اس نے دیکھا نعمان ابن ثابت ابن زوتا ابن ماہ کوفی، جو بغداد کا، جو کوفہ کا سب سے بڑا عالم ہے، رسول اللہ کے گدی پر بیٹھا ہوا ہے، میرے دروازے پر کھڑا ہے. کہا حضور کیا بات ہے، کیا غلطی ہو گئی؟ امام اعظم کہتے بات دراصل یہ ہے، میرے کرتے پر گندگی تھی، میں نے تیرے دیوار سے صاف کی، اب تیری دیوار پہ وہ گندگی لگی تو صاف کرنے گیا تو دیوار کی مٹی نکل گئی. بتا میرے معافی کی کیا صورت ہو سکتی ہے؟ میرا گناہ کیسے صاف ہو سکتا ہے؟ وہ کہتا حضور آپ اپنا گناہ بعد میں صاف کرائیں، پہلے مجھے کلمہ طیبہ پڑھا کر میرے دل کو صاف کیجئے، میری آنکھوں کو صاف کیجئے، میرے وجود کو صاف کیجئے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. کیا اوقات ہے بے تمہاری لونڈوں؟ دنیا سے جاتے جاتے اپنے بیٹے حماد، ایک ہی بیٹا تھا حماد، ابو حنیفہ، حنیفہ کا باپ نہیں ہوتا، گھامڑ کہیں کے، چغت کہیں کے. وہ ایسے گالے آتے میرے منہ کو کیا بولوں، لیکن بہت بدنام ہو گیا. گالیاں دیتا، گالیاں دیتا، گالیاں دیتا بولتے، خالی گالیاں دیتا، جگہ جگہ بیان روک رہے میرے، گالیاں دیتا. ارے جیسی سچویشن رہتی ویسی بات کرتا، برا لگتا سیکنڈ ٹائم مت بلاؤ. بتاؤ اتنا بڑا عالم اپنے زمانے کا دنیا سے جا رہا، اپنے بیٹے حماد کو بلایا. ایک ہی بیٹے حماد، کوئی بیٹی نہیں تھی. بولتا نہیں بیٹی کی وجہ سے پہچانے گئے. تو پھر ابو ہریرہ مطلب بلی کا باپ ہوتا کیا؟ ابو یعنی باپ ہے، تو ابو ہریرہ بلی کا باپ. ابو بکر ان کا کون سا بیٹا بکر تھا؟ اب ایک گدھے، عربی اتنی وسیع زبان ہے، اتنی وسیع زبان ہے کہ عربی میں کوئی چیز کے لیے 300 لفظ ہیں. کتنے؟ تلوار کے لیے کتنے پوچھو، شیر کے لیے کتنے پوچھو، شیر کے لیے کتنے الفاظ ہیں عربی میں، اتنی وسیع زبان ہے. ابو کے معنی ہوتا والا. کیا ہوتا؟ ہاں، ہمیشہ باپ نہیں ہوتا. ابو بکر یعنی بکر کہتے ہیں پہل کرنے والے کو، آگے بڑھنے والے کو. ہر بات میں نبوت کی تصدیق کرنا، سرکار پر جان فدا کرنا، ہمیشہ آگے آگے رہنا. اسی لیے کہا گیا ابو بکر یعنی پہل کرنے والا. اب ابو جہل جہالت والا، جاہلوں کا باپ، وہاں باپ مانا ہے، لیکن ابو ہریرہ بلی والا. حضرت علی کی کنیت کیا ہے؟ ابو تراب، مٹی کا باپ. ارے بولو رے، ہے کہ نہیں ہے؟ ابو تراب ہے نا، مطلب مٹی کا باپ، مٹی والا. ابو حنیفہ، حنیفہ والا. اب حنیفہ کس کو کہتے ہیں؟ قل بل ملت ابراہیم حنیفہ. اور ہم نے ابراہیم کو آسان دین دیا، سیدھا دین دیا. سیدھا دین لے کر چلنے والے کو کہتے ہیں ابو حنیفہ یعنی سیدھے دین والا. بے شک، بے شک. ارے آؤ تو تم کو میں ابو حنیفہ کی اور توجیحات اور وجہیں اور اس کنیت کی وجہیں سمجھاتا ہوں. کیا کیا مطلب ہے؟ بقرات کہیں کہ ایک پڑھ لیا، بھوجپوری عربی سیکھ لیا، سعودی میں جا کے وہ فارم کی مرغی کی چوچ نہیں رہتی لال لال، ویسا لال رومال رکھا، ہم نے سعودی میں نہیں دیکھا. ایسی جھاپک جھوا بوکڑ کے سر کی داڑھی ہلا ہلا کے، ہم نے سعودی میں نہیں دیکھا. تو میں کیا کروں نہیں دیکھا تو؟ میں نے سعودی کا کلمہ پڑھا. رے دلندر، منحوس، خبیث. اب بھونک رہا کس پہ؟ ارے کیا دلندر لوگ آئے یار، کیا جاہل لوگ آئے. میرے پاس کتاب رکھی تھی، مقالہ مولانا نذیر صاحب، کتاب کا نام تھا امام اعظم، اور نیچے تھا مرتبہ کلیم حنفی.
اب ایک لونڈا میرے پاس بحث کرنے آیا, بولتا اچھا ہیں. ارے میں نے کہا آواز کاٹ رہے, میں بیڑ ضلع کا ہوں, مہاراشٹر کا ہوں, تو کبھی کبھی دکنی بولتا میں تقریر میں, سمجھ میں آتی. میں نے کہا آواز کاٹ رہے, کیا ہوا؟ بولے ابھی تک تو ابو حنیفہ امام اعظم تھے, اب آپ ہو گئے. میں نے کہا میں کب ہوا امام اعظم؟ بولے اس میں تو لکھا ہے امام اعظم مرتبہ کلیم حنفی رضوی. ایسی چیک آیا میرے پاس تو لکھا تھا سگے تاج الشریعہ. بولتا اچھا آپ شیخ ہو, وہ پٹھان ہیں, اور آپ ان کے سگے ہو گئے. لاؤ بھائی پانی پلا. نہیں سمجھے؟ بتاؤ, دو چار ہی سمجھے, باقی کے لوگ بہت خنس میں دیکھ رہے میرے کو. مت دیکھو رے بھائی, میں کس کچھ نہیں سنتا. سگے تاج الشریعہ یعنی تاج الشریعہ کا کتا. اب یہ کیا سمجھ رہا رشتہ دار؟ بتاؤ. ایک جگہ خاک پائے لکھا تھا, بولتا اچھا آپ صرف خاک ہی پائے, سونا چاندی نہیں پائے. کیا بولنا یار. وہ لفظ مرتبہ اور مرتبہ ایک ہی جیسا لکھتے ہیں, مرتبہ اور مرتبہ ایک ہی جیسا لکھتے. تو بے وقوف سمجھا میں اپنے آپ کو امام اعظم کا مرتبہ دے رہا ہوں. اب ایسے ایسے پاجامہ لوگ, محقق لوگ, ایسے لونڈے کھڑے ہو کر استنجا کرنے والے, اردو میں انگلش میں بخاری پڑھنے والے, اگر محقق بنیں گے تو بیڑا غرق ہوگا کہ نہیں؟ بے شک ہوگا. آپ کو اہل علم کی جماعت کے ساتھ رہنا ہے کہ جہلا کی جماعت کے ساتھ رہنا ہے؟ بتاؤ. بے وقوف کہیں کا بڑے بڑے اماموں پہ ہاتھ صاف کرتا ہے. آج تو میں اتنا دے رہا ہوں نالا سپارہ میں, جماعت رضائے مصطفیٰ والو بے فکر رہنا, آپ بہت اچھا کام کر رہے ہیں. خدا کی قسم میں نے میری آنکھ سے دیکھا, بے شک بے شک, بڑی محنت سے, جانفشانی سے, خلوص و للہیت کے جذبے سے سرشار ہو کر. اور کیوں نہ کریں, یہ جماعت میرے اعلیٰ حضرت کی. بے شک, سبحان یہ جماعت کا اللہ. بانی کون ہے؟ اب تو ماشاءاللہ جماعت اچھا کام کر رہی, تربیتی کیمپ بھی لگ رہے ہیں, اور بھی جگہ لگیں گے انشاءاللہ. مسلمانوں کی اصلاح بھی ہوں گی, عقائد کی بھی, اعمال کی. جماعت بڑھیں گی, علماء ساتھ دیں گے, علماء کو ساتھ دینا چاہیے. بے شک, یہاں وہاں تحریکوں میں مت جاؤ. اعلیٰ حضرت نے ایمان عقیدہ بچایا تو تنظیم بھی انہی کی چلے گی. بے شک, جماعت رضائے مصطفیٰ سرکار کی رضا. بے اور شک, کس کی رضا چاہیے آپ کو؟ ہاں خبردار, میں نے یہاں اپنی تنظیم سنی جمیعت الاحناف کہیں بھی قائم کرنے سے منع کیا. وہ صرف میں میرے گھر سے چلاتا ہوں. اس کا کام صرف غربا میں راشن دینا اور مکاتب وغیرہ قائم کرنا, ورنہ میں خود جماعت رضائے مصطفیٰ کا ادنا خادم ہوں. بے شک بے شک. تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ الحمدللہ اگر یہاں کے غیر مقلدین کل کو مناظرے کے لیے بےتاب ہوں تو پلیز مجھ سے رابطہ کرنا. مجھے بھی بہت زور سے مناظرہ آ رہا ہے, میں کیا کروں, کہاں جاؤں. ہاں صحیح میں ہوتا چ نہیں نا یار, آتے چ نہیں. دیکھو میں گیا حیدرآباد, میرے بچے نے ٹکٹ نکالا 20,000 روپے کی آفتاب نے. اب میں وہاں پہنچا تو شیخ صاحب آئے چ نہیں. پولیس پرمیشن ہونا, پروٹیکشن ہونا, ایسا تمہارے اماں نے خیر لگئی تھی کہہ رہے دلندر. پھر میں بول رہا میں اکیلا آتا رے بھائی, نہیں میں نہیں ملتا. میرے آئے بات پھر بیان کر رہا. کل ایک پیر صاحب سے مناظرہ تھا, انہوں بھی کینسل کر دیے. مناظرہ چ نہیں ہو رہا میرا دل بہت کرتا مناظرہ کرنے کا. میں صحیح میں پہلے مناظر ہوں, بعد میں مقرر ہوں. مجھے تقریر آج بھی نہیں آتی. مقرر تو الگ ہوتے ہیں یار, ان کی تو شان ہی الگ ہوتی. ہوتا مجھے چھوڑ دو, مجھے کہہ لینے دو, ان کا ایک الگ جلوہ ہوتا ہے. ہم تو سیدھے سادے آدمی ہیں بھائی. تو کل کو اگر غیر مقلد آئے مناظرے کے لیے ایکسپٹ کر لینا پلیز. یہ گولڈن چانس ہاتھ سے مت جانے دینا. میں پورا قافلہ لے کر پورے لاؤ لشکر کے ساتھ نہیں آتا, اکیلا آتا ہوں اس اعلان کے ساتھ, فلک کو پڑا کبھی دل جلوں سے کام نہیں, جلا کے خاک نہ کر دوں تو کلیم نام نہیں. واہ واہ واہ, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. گھبراؤ بیٹھ جا, یہ نیا ٹرینڈ ہے میرا. تھوڑا بیٹھ بیٹھ کے تھک جاتا ہوں تو کھڑے ہوتا ہوں, تو لوگوں کو کیا لگتا ابھی حضرت مائی پھینک دیں گے. اتنا جلالی نہیں ہوں بھائی, میں بیٹھ جا رہے 5 منٹ ہی چہرے بھائی. ہاں کیا بیٹھے بیٹھے کمر دکھتی نہیں میری, اس کے لیے کھڑا ہو گیا. ہاں تو میں کیا عرض کر رہا تھا, مناظرے کی آفر آئے تو قبول کرنا. بتاؤ کتنا افسوس ہوتا ہے مجھے, خالی ایک طرف کی حدیثیں دیکھ لیتے. چلو رفع دین کی ایک ہی بات کر کے بات ختم کرتا ہوں.
آپ رفع یدین کرتے ہیں, آپ کہتے ہیں بنا رفع یدین والی نماز خلاف سنت ہے. میں نالا سپارہ کے اہل حدیثوں سے پوچھتا ہوں, اگر تم ایک ایسی حدیث دکھا دو جس میں 5 صفات ہو, کتنی؟ 5 صفات. اللہ کی قسم میں رفع الیدین والی نماز پڑھوں گا. ابھی اکولا تقریر کرنے گیا, اہل حدیثوں نے تقریر روک دی, بیان مسجد میں شفٹ ہوا, سوال لے کر آئے, آدھے گھنٹے تک میں نے جواب دیا ہے. آپ ایک حدیث لاؤ جو صحیح ہو, صریح ہو, دوسرا کوئی مطلب نہ ہو, غیر معارض ہو, اس سے کوئی حدیث ٹکراتی نہ ہو, مرفوع ہو, رسول اللہ نے فرمایا ہو, اور اس سے رفع یدین کا دوام ثابت ہوتا ہو کہ اللہ کے رسول نے ہمیشہ کرنے کا حکم دیا ہو. آمنہ کے لال نے دنیا میں جو آخری نماز پڑھی ہے وہ رفع یدین والی تھی, ثابت کرو. دیکھو, نبی کے زندگی کا ہمیشہ آخری عمل لیا جائے گا. اگر نبی نے کوئی کام کیا بعد میں چھوڑ دیا تو اسے کیا سمجھا جائے گا؟ منسوخ. کیا سمجھا جائے گا؟ اسلام دھیرے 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 ڈیولپ ہوتا گیا نا. پہلے اسلام کے اندر بہت ساری چیزیں جائز تھی, حلال تھی, دھیرے دھیرے حرام ہوتی گئی. جیسے شراب حرام ہو گئی, کافروں سے نکاح حرام ہو گیا, نماز میں بات کرنا حرام ہو گیا, امام کے پیچھے تلاوت کو منع کر دیا گیا. دھیرے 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 اگر رسول اللہ نے پہلے رفع یدین کیا, لیکن دنیا سے جاتے جاتے آمنہ کے لال نے, انبیاء کے تاجدار نے, رسولوں کے امام نے, انبیاء کے پیشوا نے رفع یدین نہیں کیا, تو خدا کی قسم رفع یدین منسوخ ہے, منسوخ ہے, منسوخ ہے. تم مجھے 1200 حدیث مت دکھاؤ, ایک حدیث دکھاؤ جس میں رفع یدین کا دوام ثابت ہوتا. بتاؤ, آفس میں بیٹھ کے اے سی کے اندر یہ لونڈوں کو جمع کر کے حقہ پیتے ہیں, بتاؤ, اور وہ بھی پتہ نہیں کون کون سا فلیور. اور ہاں نکالنا, بخاری میں تیرے کو ملا, میرے کو بھی ملا, دیکھنا میرے پاس بھی, دیکھنا. بتاؤ, یہ گیجٹ سے افسوس نہیں ہوتا کہ اللہ کی قسم جس حدیث کو پانے کے لیے صحابہ نے ملکوں کا, محدثین نے سفر کیا, جن کے پیروں میں چھالے آ گئے, اور جا کر محدث کے پاس بیٹھے, حضور کچھ دن رکھ کر مجھے حدیث سکھاؤ. بولے بیٹا کیا کھلاؤں گا میں, تھوڑے سے چاول رہتے وہی بھگا کے میں کھاتا ہوں. تو بولے حضور چاول آپ کھانا, پانی مجھے دینا. جنہوں نے اتنی تکلیفیں علم حدیث کے لیے اٹھائی ہو, یہ لونڈے یار حدیث پڑھتے ہیں. برا نہیں لگے گا ہم کو؟ کتنا برا لگتا. اور امت کے بڑے بڑے اماموں پر, امام اعظم پر ہاتھ صاف کرتے ہیں. وہ حدیث نہیں جانتے تھے, وہ عربی نہیں جانتے تھے, ان کے اندر یہ کمی تھی, ان کے اندر وہ کمی تھی. یہ خبیث کو 500 روپے دیو اور 6 دن کے بعد لینے جاؤ, کب دیے تھے, کون گواہ تھا, کس کا دیا جو تمہارا دوں گا, اب نہیں بعد میں دوں گا. 4 لوگوں کو لے کے جانا پڑتا وصولنے کے لیے. کتنے؟ وہ امام اعظم ہے, دنیا سے جا رہے ہیں, اپنے بیٹے حماد کو, وہیں آ گیا میں, ایک ہی بیٹا تھا حماد, بیٹی نہیں تھی. بولے بیٹا میرے پاس 5 لاکھ روپے ہیں, لوگوں کی امانتیں, سب کی امانت کے ساتھ چٹھی میں نام ہے, جب میں جاؤں تو جس کی امانت اس کو واپس کرنا. بتاؤ, اس زمانے میں لوگ جس کے پاس سونے چاندی 5 لاکھ 1400 سال پہلے کے, 1350 سال پہلے کے, آج کتنے ہوتے؟ ارب 5 کروڑ کی امانتیں, سوری آج خربوں روپے. اس زمانے کا 5 کروڑ آج کے حساب میں کرو آپ. خدا کی قسم, لوگ جس کے پاس دنیاوی امانتیں رکھ کر سکون سے رہتے تھے, اس نے اس میں خیانت نہیں کی, تو رسول اللہ کی حدیث میں وہ خیانت کریں گے؟ کیا سمجھے؟ نہیں سمجھے؟ تم کو تقلید سے روکنے کے لیے, امام اعظم سے بزن کرنے کے لیے اس قسم کی بات کرتے ہیں. ان کے بہکاوے میں مت آنا, خدا کی قسم مت آنا. اللہ کی قسم, یہ بزرگوں سے بزن کر کے آپ کو جاہلوں کا اتباع کرواتے ہیں. جوکر نائک جیسے کا, ڈاکٹر فیض جیسے کا, فصیح الدین جیسے کا, یہ معراج ربانی, وہ جھاپک جھوا ڈاڑا والا شیخ توصیف الشیطان, یہ جلال الدین قاسمی, وہ جرجیز کے جگدیش کون ہے کہتے, اس کا نام بھی دلندر کا, دیکھو کیسا پنوتی کا. کیا ہوا؟ آپ بزنی بنایا آپ نے, بزنی کا شکار مت ہو سکتا موبائل دیکھ رہے ہو. ابھی میں بولوں کہ تم بولتے, دیکھ لیتا ہوں میں بعد میں. اگر بنایا ہے تو ڈیلیٹ کر دیجیے برائے مہربانی. ہم لوگ تصویر والے نہیں, تصور والے ہیں. شیخ کو ایسا آنکھ بند کر کے محسوس کرتے ہیں. خدا کی قسم آج بھی جب بھی کچھ ایسا مسئلہ آتا ہے, میرے شیخ کو یاد کر لیتا ہوں, اللہ کی قسم میرے مسائل حل ہو جاتے ہیں. دل کے آئینے میں ہے تصویر یار, جب ذرا گردن جھکا لی دیکھ لی. ہاں, یہ کچھ نہیں ہوتا اس سے. پھر کیا موبائل خراب ہو گیا, حضرت بھی چلے گئے,
फिर वो पूरा डाटा उड़ जाता, हजरत भी उड़ जाते। हजरत को यहाँ मत रखो, हजरत को यहाँ रखो। बेशक। बहरहाल अब बताओ, जिसके पास उस जमाने में लोग इतनी अमानतें रखते थे, खुदा की कसम ऐसा अमीन शख्स जो लोगों के दुनियावी मामलात में खयानत नहीं करता था, क्या वो दीन के मामले में, हदीस के मामले में हदीस को छोड़कर राय कायम करेगा? बेटे बात ऐसी है, हदीस तो बहुत है, अपने पास कितनी है? थोड़ी बहुत है। अब अपने को लगता कि इमाम आजम का ये फैसला हदीस के खिलाफ है, जो तुम्हारे अब्बा परदादा को हवा नहीं लगी ना, इमाम आजम वहां से मसला उठाकर लेकर आते। इमाम आजम वहां से मसला उठाकर लेकर आते। इमाम आमश की बारगाह में एक शख्स सवाल पूछने आया, आप बिजी थे तो आपने कहा अबू हनीफा तुम बताओ। इमाम आजम ने उसके हर सवाल का जवाब दिया, हर सवाल के साथ हदीस पेश की। इमाम आमश ने पूछा ये हदीसें कहाँ से आई? कहा हुजूर आपसे जो सुनी, आपने उनसे सुनी, उन्होंने उनसे सुनी, उन्होंने रसूलुल्लाह से सुनी, सारी सनदें बयान कर दी। इमाम आमश फरमाते मैं तो पढ़ा कर भूल जाता हूँ, लेकिन अबू हनीफा अल्लाह ने तुम्हें कैसा हाफजा दिया है कि तुम उसे महफूज कर लेते हो। फिक़े हनफी में हर हदीस के साथ दलील होना जरूरी नहीं है, हर मसले के साथ हदीस होना जरूरी नहीं है कि ये मसला इस हदीस से निकला है। बस इमाम आजम ने बयान फरमाया है, उनके जहन में हदीस है, कहीं कहीं हदीस जिक्र की जाती है, कहीं कहीं नहीं की जाती है। अलबत्ता फिक़ा जो होती है वो हदीस और कुरान का निचोड़ होती है। जैसे जमीन खोद कर पानी निकालने वाला पानी पैदा करने वाला नहीं है, बल्कि उसने मेहनत करके पानी निकाला है। इमाम आजम ने हदीस और कुरान के दरिया से मोती निकाले और उम्मत के सामने रखे हैं। उन्होंने उन मोतियों को पैदा नहीं किया है, उन्होंने उन मसलों को पैदा नहीं किया। इस पर तो फिक़े हनफी पर मैं रात भर बोलूं तो रात ना काफ़ी है। अजीज़ाने मिल्लत इस्लामिया, मैं भी बहुत थका हुआ हूं और मुसलसल कई दिन से तकरीरें कर रहा हूं, और वक्त भी इस बात की इजाज़त नहीं देता कि मज़ीद गुफ्तगू को लंबा किया जाए। जमात रज़ाए मुस्तफ़ा नाला सुपारा के जो अराकीन ने आज ये जलसा रखा था, इसका उन्वान था सय्यदुना इमाम आज़म अबू हनीफा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कॉन्फ्रेंस। इमाम आजम अबू हनीफा वो पैगाम जमात रज़ाए मुस्तफ़ा, जमात रज़ाए मुस्तफ़ा के प्लेटफॉर्म से हमने आपको पैगाम दे दिया। इस दौरे पुरफितन में बद मजहबों से, अल्लाह और रसूल के दुश्मनियों से, और जो सॉफ्ट कॉर्नर रखते ना सबके लिए थोड़ा लचक, वो लचक पचक दीन में नहीं चलती है। दीन है भाई, सियासी पार्टी थोड़ी, यहाँ तो एकदम सख्त रहना पड़ेगा, समझे। अल्लाह रसूल के दुश्मनों का जो हुक्म है उसे बयान किया जाएगा, उनसे दूर रहा जाएगा। और बहुत सारे बहरूपिया मौलाना के रूप में भी फिर रहे हैं, तो उनको भी पहचानिए। जो बरेली से अकीदत रखने वाला हो, तालीमात ताजु शरिया पर कायम हो, हुजूर ताजु शरिया के जानशीन, हुजूर कायदे मिल्लत के फरमान को लेकर आगे बढ़ रहा हो, उसी आलिम के साथ आप रहिए, उसके फरमान पे अमल कीजिए, उससे मसाइल पूछिए। अल्हम्दुलिल्लाह ऐसों की कोई कमी मुंबई के अंदर नहीं है। सरकार ताजु शरिया के बेशुमार गुलाम वलमा जो इल्मो अमल का पैकर हैं और ठोस इल्म रखने वाले हैं, मुंबई की धरती पर बहुत है। आप उनके राब्ते में रहिए। तो आज का ये इजलास जो शाबानुल मुअज्जम के महीने में, इसी महीने की 2 तारीख को सय्यदुना सरकार इमाम आजम अबू हनीफा का विसाल हिजरी 150 में बगदाद शरीफ में हुआ। 6 बार आप पर नमाज जनाजा पढ़ी गई। कितनी बार? और हर बार 50,000 आदमी थे। जब आपके वली हजरत हम्माद आपके बेटे ने नमाज जनाजा पढ़ी, तो फिर किसी ने नमाज जनाजा नहीं पढ़ी। जब आपको दफन किया गया, उनके बाद इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह बड़े मुज्तहिद हैं, 4 मुज्तहिद हैं, चारों हक हैं, लेकिन हम किसको फॉलो करते हैं? देखो, कभी कभी तकरीर होती है, कभी कभी क्या होता है, ट्यूशन होता है, क्लास होती है, टीचिंग होती है, सिखाया जाता है, रिपीट करो ताकि आपको बोलना आए। मुक्के बन के मत बैठो, ये मुक्के बनने का जमाना नहीं है। आपको क्या लगता है अहले हदीस बहुत पढ़े लिखे होते हैं? उनको उतना ही सिखाया जाता है जितने की जरूरत होती है। आयत नंबर, हदीस नंबर, ये नंबर, वो नंबर, दूसरे टॉपिक पे बात करो, बिल्कुल पसर जाएंगे, बात ही नहीं कर सकते। तो हमारे सुन्नी नौजवानों को भी कम से कम इतना एक्टिव तो होना चाहिए। मैं सुन्नी हूं, मैं इस चीज को मानता हूं, इसकी दलील कुरान में कहाँ है, इसकी दलील हदीस में कहाँ। कुछ चीजें याद करनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए? क्या हमेशा मुंह बना के उसने ऐसा बोला, इसका जवाब क्या, उसने ऐसा बोला, उसका जवाब क्या। मैं जलाली आदमी हूं, कभी दिमाग अच्छा रहता बताता, कभी दिमाग खराब रहता सीधा फोन काट देता हूं।
समझ में आई बात? अपनी चीजें याद करो, उलमा से जुड़कर रहो। ऑनलाइन जो जमात रज़ाए मुस्तफ़ा की क्लासेस चल रही है उसमें अकाईद कोर्स भी आते हैं, शायद उसमें इबादत को सही करने के मसाइल भी आते हैं, वो सब सीखिए। जाहिल बनकर रहने का जमाना नहीं है। हम इमाम आजम के मुकल्लिद हैं। अब कल गैर मुकल्लिद आपसे कहेगा देखे मौलाना कितना बड़ा धोखा दिया आपको, बोले 4 इमाम है, 4 हक पर है। तो जब 4 हक पर है तो रफ़ाइदैन किया करो ना। इमाम शाफई के नजदीक तो रफ़ाइदैन है। आमीन जोर से बोला करो ना, इमाम शाफई के नजदीक आमीन जोर से है। जब चारों हक है तो चारों पर अमल क्यों नहीं करते हैं? तो मुझे बता। फिर आप कहेंगे नहीं नहीं नहीं, मैं तो हनफी हूं, मैं क्यों अमल करूं? फिर कहेंगा इसका मतलब 4 हक पे नहीं हो सकते, एक ही हक पर है। उससे कहना बेवकूफ, खाने काबा की चारों दीवारों की तरफ लोग मुंह करके नमाज पढ़ते हैं, जरा इससे पूछो किस तरफ वाले की नमाज नहीं हुई? यहां चारों हक पर है ना। हजरत आदम से हुजूर पाक तक 1.25 लाख से कमो बेश अंबियाए किराम आए, सब हक पर आए या कोई बातिल पर आया? सारे नबी हक पर आए। कभी कभी हक एक से ज्यादा 4, 10 लाख करोड़ भी हक हो सकता है। मेरे बुजुर्गों दोस्तों, हम एक इमाम की इसलिए पैरवी करते हैं, मैं आसानी बताता हूं। देखो अब एक आदमी, ठंडी का जमाना है ना, सुबह उसके बदन से खून निकल कर बाहर, तो इमाम शाफई के नजदीक वजू नहीं टूटा, इमाम अबू हनीफा के नजदीक वजू टूट गए। अब वो ठंडी में उसको जान पे आ रहा वजू करने, तो शाफई बन गया। आई समझ में बात? केकड़ा झींगा खाने का मन करे, शाफई बन गया। मतलब जहां जहां मांडा, मलीदा, हलवा, ये फेटुल उलूम को फायदा पहुंचाने वाली चीजें दिखी, वहां ये बना, वो बना, वो बना। तो ये क्या है? इमाम की तकलीद नहीं है, नफ्स की पैरवी। इसलिए उम्मत के बड़ों ने कह दिया इमाम 4 ही हैं, 4 में से एक ही की तकलीद पूरी जिंदगी वाजिब है, पूरी जिंदगी एक ही इमाम। अब मैं तकरीर कर रहा था अकोले में, थोड़ा सा 5 मिनट बोलने की इजाजत है? टाइम है? माशाअल्लाह, क्या बात है। दुरूद पाक पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना व शफीना नबीना मौलाना मुहम्मदिन मादनिल जूद वल करम वालिल किराम वब्निल करीम मुबारक वसल्लम सलातु व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह। अभी नेट पे डाला है मैंने, अहले हदीस आया, माशाअल्लाह इमला भी बड़ा शानदार था। मैंने उसका वो लिखी हुई चिट्ठी भी डाल दिया नेट पे। क्या बदमज़हब का क्या राज छुपाने का, जितना उसकी पोल खोली जाए उतना सवाब मिलेगा। और कुछ मौलवियों को भी बुरा लगता है कि नहीं बोलना चाहिए, इतना सख्त नहीं बोलना चाहिए, तो ऐसे मौलवियों को भी मैं ठुकाई करता हूँ। हाँ, मैं ऐसे मौलवियों को भी खातिर नहीं लाता हूँ। बहरहाल वो गुनियत तालिबीन को जो ता है ना, तालिबीन, उसको ते से लिखा था उसने। तो बोले गौस पाक भी रफ़ाइदैन करते थे, तो क्या हुआ? गौस पाक हमारे इमाम तरीक़त है, इमाम शरीयत। इमाम तरीक़त अलग, इमाम शरीयत अलग। हम इमाम आजम अबू हनीफा के मुकल्लिद हैं। गौस पाक हम्बली मसलक के मसाइल पर अमल करते थे, हालांकि वो खुद मुज्तहिद मुतलक थे, मगर वो हम्बली मसलक के मुताबिक नमाज पढ़ते थे। तो वो हमारे इमाम तरीक़त है, इमाम शरीयत नहीं। इमाम शरीयत हमारे हैं इमाम आजम। अभी शोएब भाई ने क्या पढ़ा? सहाबियत हुई, फिर ताबईयत, फिर उसके बाद है कादरी मंजिल या गौस। इमाम आजम ताबई हैं, ताबई। गौस पाक और इमाम आजम का मुकाबला भी नहीं है, उनसे भी 400 साल पहले के बुजुर्ग हैं इमाम आजम अबू हनीफा। ताबई हैं, सहाबा को देखने वाले हैं, अल्लाहु अकबर कबीरा, सहाबा की जियारत करने वाले हैं। अगर गौस पाक ने रफ़ाइदैन किया तो बेशक किया। हम हनफी हैं, हम तसव्वुफ में उनके मसाइल मानेंगे, फिक़्ह में उनके मसाइल नहीं मानेंगे। क़िरात के आइम्मा अलग, तफसीर के आइम्मा अलग, हदीस के आइम्मा अलग, तसव्वुफ के आइम्मा अलग, फिक़्ह के आइम्मा अलग। ये क्या जानेगा रे? 2 दिन से दीन सीखने वाला इस्लाम 360 पे दलिंदर, आता जाता कुछ नहीं, लेकिन माशाअल्लाह बड़े बड़े इमामों के ऊपर हाथ साफ करता है। जाहिलों, पहले खुद, जिस दिन तुम्हें खुदा की कसम मेरे सामने बैठना नसीब होगा ना, उस दिन तुम्हें एहसास होगा, जो तुम्हें लग रहा है ना कि तुम समंदर में से जा जाके मोती ला रहे हो, तुम मोती वोती कुछ नहीं ला रहे हो। तुम्हें उस दिन पता चलेगा कि समंदर के किनारे से 10-20 हजार किलोमीटर दूर तुम कहीं रेती चुन रहे हो, कचरा चुन रहे हो। अभी तो तुम समंदर के पास भी नहीं आए। जी जी जी, बेवकूफों, इल्म को इतना बाजीचे अतफाल समझ रखा है।
हलवा समझ रखा है हर कसो नाकस के हाथ में। अरबी आ जाने से हदीस कुरान आ जाता तो अरब में मदरसे क्यों बने हुए? अरब में मदरसे नहीं बने, उनके लिए भी कोर्स रखा गया है। ये थोड़ी सी अरबी सऊदिया जाकर सीख कर आकर दीन के अंदर इंटरफेयर मत करो, दीन में दखल अंदाजी मत करो। और बेटे कुछ हदीसें आपको मालूम पड़ी है ना, तो हमारे पास आकर इस्लाह कर लो। हो सकता है सिक्के का दूसरा पहलू आंखों से ओझल हो, जब वो आंखों के सामने आए तब तुम्हें पता चलेगा कि हनफियों की जो इबादत है, मुआमलात है, लेन देन है, हनफियों का जो मजहब है वो कुरान और हदीस से कितना करीब है। इमाम अब्दुल वहाब अश-शारानी रहिमहुल्लाह बहुत पाए के वली कामिल हैं, इमाम शाफई के मुकल्लिद हैं, वली हैं। फरमाते हैं रसूलुल्लाह के सीने से 5 नहरें निकली, एक नहर सूख गई इमाम अबू दाऊद ज़ाहिरी की, चारों रवा हैं, दवा हैं, लेकिन कुर्बे क़यामत 3 सूख जाएंगी, एक नहर चलती रहेगी, वो नहर नहरे हनफियत है। जनाबे ईसा तशरीफ लाएंगे कि नहीं लाएंगे? लेकिन देवबंदी तो कह रहे हैं नया नबी पैदा हो सकता क्या? वो अकल के अंधों, शक्ल के गंदों, देवों के बंदों के यहाँ नया नबी पैदा हो सकता, हमारे यहाँ पैदा नहीं होंगे, तशरीफ लाएंगे। अच्छा वो नबी है, अब वो जो फैसले करेंगे तो वो मजहब हनफी के मुकल्लिद नहीं होंगे। नबी किसी उम्मती का मुकल्लिद नहीं होता है, लेकिन जब वो फैसले करेंगे तो उससे हनफी मजहब की तायीद होगी, हनफी मजहब की तायीद होगी। तब तुम पर हक खुलेगा कि इमाम आजम अबू हनीफा की शान अजमत क्या है। इसीलिए तकलीद का पट्टा डाल दो, वरना देखते नहीं शहर में जब गाड़ी पकड़ने वाली आती आवारा कुत्तों को, तो कौन से कुत्ते पकड़ती? जिनको पट्टा नहीं होता। पट्टे वाले को पकड़ती? कभी नहीं पकड़ती। तो कयामत के मैदान में जब फरिश्ते ढूंढेंगे कोड़ा ले लेके, कहाँ है गैर मुकल्लिद, किधर है गूगल का मुकल्लिद, मलिका विक्टोरिया का मुकल्लिद, अंग्रेजी मुकल्लिद, गैर मुकल्लिद, तो उसके गले में तो पट्टा नहीं, हमारे गले में पट्टा है ना। कुल्लु उनासिम बिइमामिहिम, इमाम वाले इधर आ जाओ, हनफियों इधर आ जाओ, शाफियों इधर आ जाओ, शान से चलेंगे। इन्हें किसके पीछे चलेगा रे दलिंदर? इसका तो कोई इमाम ही नहीं है, ला खैरा, माना बाप का बंदे नवाज का कोई है ही नहीं इसके आगे पीछे। अच्छा, सबके हाथ में कुरान हदीस दे दिए, तहकीक करो तहकीक करो। एक बात बोलूं मैं आपको, मजे की बात, पहले कभी सुने च नहीं होंगे, तो इन्हों क्या बोलते मालूम है? 4 इमामों में नको बटोरे, एक ही वअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू। आय हाय, क्या आज कुरान पढ़ते हैं माशाअल्लाह, कि अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ो, फिरकों में मत बटो, एक अहलुल हदीस जमात के अंदर आ जाओ और ये उम्मत को 4 फितनों से, 4 मजहबों से निकालो। अच्छा, 141 साल हो रहे बन के, कितने फिरकों में बटे मालूम है? गजनवी अहले हदीस, बस्तानवी अहले हदीस, चकड़ालवी अहले हदीस, रोपड़ी अहले हदीस, जमात गुरबाए अहले हदीस, जमात अहले हदीस, जमीयत अहले हदीस। अब हैदराबाद मुनाजरा करने गया तो अहले हदीस बोले वो हमारा आदमी नहीं, उसने 3 साल पहले नवी जमात बनाया, हमारी जमीयत अहले हदीस है, उसकी जमातुल अहले हदीस। सिर फोड़ लेना। उनके यहां असल में जितने लोग हैं उतने फिरके हैं, उनके अंदर हर बंदा खुद एक फिरका है, हर बंदा तकलीद करते नहीं, किसी की सुनते नहीं, पूरा डायरेक्ट हदीस कुरान में होना। हमारे यहाँ एक नवा बच्चा कॉलेज का था, उसको क्या तो हवा लगी बेचारे को, हदीस कुरान डायरेक्ट पढ़कर दीन पर अमल करना। रात में कॉलेज के किताबा दिया छोड़ के हदीस कुरान लेके बैठा तहकीक करते। माँ आई, बेटे चलना बहुत रात हो गई, खाना खा ले। बोले खबरदार, जब तक कुरान में ना मिले माँ खाने के लिए बुलाए मैं नहीं आऊंगा, अभी मैं पढ़ रहा हूँ, तहकीक कर रहा हूँ। फिर थोड़ी देर के बाद, माँ तो माँ होती ना, वहाबड़े की रहो कि सुन्नी की रहो, मौलाना की रहो कि पीर की रहो, उसको कब रह जाता। माँ आई, चलना बेटे सेब तो भी खा ले। खबरदार, जब तक मुझे कुरान हदीस में ना मिले माँ सेब खाने बुलाए तो मैं नहीं आऊंगा। फिर चुप गई बेचारी, फिर आई, फिर इसने चिल्लाकर कहा जब तक हदीस कुरान में ना मिले मैं नहीं आऊंगा। माने का कम बखत कहीं का, बाप के जैसा जूता खा के ही मानेगा। तहकीक करने बैठा, तहकीक तेरा काम है, तहकीक मत कर बेटे, तकलीद कर, बड़ों की पैरवी कर। अल्लाह ने साफ कुरान में कहा इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, चला हमें सीधे रास्ते पर, सिरातल लदीना अनअमत अलैहिम, इनाम याफ्ता लोगों का रास्ता। खुदा की कसम, अल्लाह की कसम, गैर मुकल्लिदों, जिस सूरे फातिहा खल्फल इमाम को तुम वाजिब करार देते हो,
नमाज में पढ़ना, उसी सूरे फातिहा की आखिरी आयत से तकलीद साबित है। तकलीद पर, तरावी पर, रफ़ा यदैन पर, रफ़ा सबापा पर, फ़ौक़ सदरिही पर, तलाक़े सलासा पर, जिस पर चाहो आप मुनाजरा करने के लिए अल्हम्दुलिल्लाह ये फ़कीर हाजिर आ जाएगा, मुनाजरा करेगा। एक गुजारिश है, हमारे चैनल से जुड़िए। बच्चे बाहर स्कैनर लेकर खड़े हैं, चैनल में कुछ टेक्निकली प्रॉब्लम आया है तो लिखने से नाम नहीं आ रहा है। बच्चे स्कैनर लेकर खड़े हैं, आप गूगल कैमरे से उसको स्कैन करके हमारे चैनल से जुड़ जाएं। दूसरा, हमारी तंजीम से रमज़ान के बाद इंशाअल्लाह खानकाह हनफिया सुन्नी दारुल इफ्ता और रज़वी दारुल इस्लाह कायम होने जा रहा है, जहां 10 शोबों में दीन का काम होगा और ख़ास तौर से फजीलत करने वाले तलबा को डिबेट करना, मुनाजरा करना सिखाया जाएगा। मैं गुजारिश करूंगा, अल्लाह ने दिया है, अपने माल को बर्बाद मत करो, ऐसी जगह लगाओ। खुदा की कसम, तुम्हारा यहाँ माल लगा तो हमेशा तुम्हारे नामे आमाल में नेकियां लिखी जाती रहेंगी, बिगड़े काम बनेंगे। बच्चे हमारे बाहर स्कैनर लेकर खड़े हैं, जिनके पास ना हो वो फोटो खींच कर रखे, रमज़ान करीम में ताउन करे। जिनके पास हो वो अभी स्कैनर पे पैसे डालें, जिनके पास कैश हो इन बच्चों के पास जाते जाते जरूर खानकाह के लिए आप ताउन करें। दौरान तकरीर कुरान करीम पढ़ने में, हदीस पाक के अल्फाज बोलने में। मैंने वैसे तो दौरान तकरीर कह दिया है कि जमात रज़ाए मुस्तफ़ा आला हजरत की तंजीम है, मरकज़ बरेली से ऑपरेट होती है, हुजूर कायदे मिल्लत की निगरानी में काम होता है। बेशक, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो जाहिर सी बात है, हमको यहाँ वहाँ झांकने की जरूरत है नहीं। नाला सुपारा में जो जमात काम कर रही है, अभी मकतब वगैरह भी खुला और मैंने 2 तारीख को आकर देखा, तलबा को बातजवीद कुरान पढ़ाया जा रहा है। ये सबसे अच्छी पहल है। बेशक, वरना इस बात का रोना तो हमारे यहाँ अब तक था कि अच्छे खतीब भी कुरान मारूफ नहीं पढ़ते, मजहूल पढ़ते। अल्लाह का शुक्र है कि ये लोगों ने वो काम किया है। तो मेरी गुजारिश है आपसे कि नाला सुपारा में जमात से जुड़ जाए, जमात से जुड़कर आप काम करें। जो भी इज्तिमात हैं, कैंप वगैरह है, मकतब है, या आगे और भी कुछ काम करना है, दीगर मकाती वगैरह को खोलना है, तो जमात रज़ाए मुस्तफ़ा नाला सुपारा से जुड़कर आप दीन और सुन्नियत का, मसलके आला हजरत का काम कीजिए। यहाँ वहाँ दूसरी तहरीकों में जाकर जो फतवों की जद में है और जिनसे हुजूर ताजु शरिया नाराज है, हमें नहीं जाना है। हमें एक अल्लाह के वली की नाराजगी मोल नहीं लेनी है। तो जमात रज़ाए मुस्तफ़ा से जुड़ेंगे इंशाअल्लाह। और जाते जाते सुन्नी जमीयतुल अहनाफ का स्कैनर देखकर बरकत के लिए जाएंगे कि ताउन करते जाएंगे? ताउन करते जाओ, बरकत बहुत है हमारे पास। दौरान तकरीर कुरान करीम पढ़ने में, हदीस बोलने में। आज की इस तकरीर में 26 फरवरी के मुझसे कोई गलती हुई हो जिस पे उलमा ने ध्यान न दिया हो, मुमकिन है हदीस पढ़ने में या किसी सहाबी का नाम लेने में इंसान हूँ, खता हुई होगी, तो मैं आप तमाम सामईन के सामने अल्लाह के हुजूर तौबा करता हूँ। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबि व अतूबु इलैह। मेरे साथ मिलकर आप पढ़ें, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हर रह गुजर पे शम्मा जलाना है मेरा काम, तेवर हैं क्या हवा के ये मैं देखता नहीं, वमा अलैना इल्लल बलाग।